अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू दिस सेशन। इस सेशन में हम आज आपको SDPI के बिहाफ पर वेलकम करते हैं। आप सबका बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया और अपने कीमती वक्त हमारे लिए निकाला। आज हम पेंडेमिक में जो हमारे साथ बहुत सारे एक्टिविस्ट, फेमिनिस्ट, राइटर, बहुत ज़्यादा जिन लोगों का सब कॉन्टिनेंट में एक बड़ा रोल रहा है और सब कॉन्टिनेंट की सोच को बदलने में उनका एक बड़ा जाविया नजर रहा है, उनका हमारे से बिछड़ जाने का एक तकलीफ दे मरहला भी है। लेकिन दिस इज द टाइम टू रियलाइज देयर वर्क्स कि उनके कामों ने कितना अहम किरदार अदा किया और उन्होंने अपनी जिंदगी किस तरह से सब कॉन्टिनेंट में एक सोच को बदलने में, फिक्र को बदलने में अपनी उम्र सर। मैं खुश आमदीद कहना चाहती हूँ। यहाँ पर हमारे साथ सेशन में मौजूद हैं मोहतरमा किश्वर नाहिद साहिबा, जो आज हमारे दरमियान में एज चेयर हमारे साथ मौजूद होंगी। किश्वर नाहिद साहिबा किसी भी तारुफ के मोहताज नहीं है, आप सब उनके तमाम जितने भी उनके अदबी जाविये हैं, उनके फिक्री जाविये हैं, उन सब से मुतारिफ हैं। बहुत शुक्रिया मैम, आप हमारे साथ मौजूद हैं। हमारे साथ ही मौजूद हैं इस वक्त जो अहमद सलीम साहब। अहमद सलीम साहब एक कामरेड, एक कामयाब एक्टिविस्ट, मौर्रिख और उनके कितने अदबी हवाले हैं, आप सब इससे वाकिफ हैं। वो सेशन का बाकायदा तारुफ करवाएंगे। और इसके साथ ही हमारे दरमियान इंडिया से मौजूद हैं डॉक्टर नवशरण सिंह, जो फेमिनिस्ट हैं, रिसर्चर हैं, न्यू दिल्ली इंडिया से हमारे साथ मौजूद हैं। थैंक यू वेरी मच मैम, आपने हमें ज्वाइन किया। और रजा नईम साहब हमारे साथ होंगे लाहौर से, स्कॉलर माशाल्लाह बहुत अच्छे और बहुत तेजी के साथ आगे बढ़ रहे हैं। उन्होंने जो PWA है उसके सदर भी हैं लाहौर विंग के। और वो मसूद अशर साहब और उनकी जिंदगी के बारे में बात करेंगे, अब्दुल रऊफ मलिक के बारे में भी बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद होंगी सादिया कमाल साहिबा, डॉक्टर सादिया कमाल, वाइस प्रेसिडेंट है नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद के। और हमारे साथ मौजूद होंगे डॉक्टर शफीक अंजुम, एसोसिएट प्रोफेसर नमल यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद से। और मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ डॉक्टर आबिद सुलैरी साहब की भी कि उन्होंने इस वक्त इतनी मसरूफियत में से, हमारा सेशन बहुत शुरू में है लेकिन उन्होंने वक्त दिया। थैंक यू वेरी मच। और मैं इस वक्त प्रोग्राम का बाकायदा तारुफ कराने के लिए गुजारिश करूंगी अहमद सलीम साहब से कि वो प्रोग्राम का बाकायदा ओपनिंग करें और इसका तारुफ करवाएं। अहमद सलीम साहब। जब से हम SDPI का सालाना मेला मुनक्किद करवा रहे हैं, पहली बार अय्यर रहमान हमारे दरमियान मौजूद। इससे पहले ऐसा कभी नहीं हुआ कि उन्हें बुलाया हो और वो ना आए हो। जब कभी उनका शुक्रिया अदा किया, उन्होंने हमेशा बुरा मानकर कहा, मैंने कभी ये आने से इनकार किया है। जब कभी मैंने उनसे फरमाइश की कि पाकिस्तान टाइम्स के पुराने इदारिये जो फैज साहब लिखा करते थे उनको कंपाइल करना चाहता हूँ, तो उन्होंने समझाने की कोशिश की कि उन्हें फैज की बजाय पाकिस्तान टाइम्स के इदारिये मुरतब कर लो। जब कभी मैंने रोजनामा आज़ाद के इदारियों की बात की, बोले वो तो अब्दुल्ला मलिक लिखा करते थे और अब वो दुनिया में नहीं है। अय्यर रहमान से अच्छा भला मुकालमा आगे बढ़ रहा था। ये प्रियंका कुमारा दरमियान में कहाँ से आ गए। ऐसा लगा अय्यर रहमान पहली बार साथ नहीं है, ऐसे जैसे भीड़ में गुम हो जाने वाला बच्चा। अक़लियतों पे जब भी प्रोग्राम किया, अय्यर रहमान ने पूरी रहनुमाई की। पहली बार इतने मुश्किल हालात में रहमान साहब साथ नहीं है। वो होते तो थपकी देकर कहते, घबराओ नहीं, मैं तुम्हारे साथ हूँ। कैसे न घबराऊं। प्रियंका कुमारा को अभी बिछड़ना था इन मुश्किल हालात में। जिंदगी भर उनकी रहनुमाई में
انسانی حقوق کی جنگ لڑی، اس پروجیکٹ کو کیسے آگے بڑھاؤں۔ زندہ جلائے جانے کی روایت غالباً جورنو برونو سے شروع ہوئی تھی۔ اب یہ روایت یہاں بہت پرانی ہو گئی ہے۔ تازہ ترین سانحہ ہمارے سامنے ہی گزرا ہے سیالکوٹ میں۔ یہ سانحہ پہلے بھی رونما ہوا تھا گوجرا میں، جب گھروں میں خاندانوں کے خاندان زندہ جلا دیے گئے تھے۔ میں اور کیا کہوں اس پروگرام کے بارے میں۔ میں سمجھتا ہوں کہ آئی رحمان کے بغیر لگتا ہے کہ مشکل پیش آ رہی ہے بہت۔ بہت شکریہ سر۔ اب میں گزارش کروں گی ڈاکٹر عابد سلیری صاحب سے کہ وہ ضیاء الدین صاحب جن کا ایک ہفتہ پہلے انتقال ہوا ہے، تو ان کے بارے میں ان کی جو خدمات ہیں ان کے اوپر روشنی ڈالیں۔ ڈاکٹر عابد قیوم سلیری صاحب۔ السلام علیکم، نمستے، ست سری اکال، گڈ مارننگ، گڈ آفٹر نون، گڈ ایوننگ، ڈپینڈنگ آپ نے کہاں سے لاگ ان کیا ہے۔ سب سے پہلے تو میں سرحد پار سے ڈاکٹر نفشرن سنگھ کے جوائن کرنے کا بہت مشکور ہوں۔ آج ہماری اینول کانفرنس کی جو ٹیکنیکل سیشن کا پہلا دن ہے، کل اس کی پریزیڈنسی میں اناگرل ہوئی تھی، اور ہم چاہتے تھے کہ ہم جو اس کا آغاز ہے وہ ان دوست احباب اور ان انٹلیکچوئلس کے تذکرے سے شروع کریں جن کے بغیر اس دفعہ ہماری 24ویں STC کافی سونی سونی لگ رہی ہے۔ آئی رحمان صاحب کا تذکرہ احمد سلیم صاحب نے کیا۔ ہماری ایک پرانی دوست کملا باسین، وہ بھی ہم میں نہیں، وہ ہمیشہ کوشش کرتی تھی کہ جب بھی STPI کی انوائٹ ہو وہ یہاں پہ تشریف لائیں، اور اگر نہ آ سکے تو اپنا ویڈیو میسج کم از کم بھیجیں۔ محمد ضیاء الدین پاکستان کی جرنلزم میں ایک بہت بڑا نام، تقریباً 60 سال جنہوں نے جرنلزم کی خدمت کی۔ مدراس میں پیدا ہوئے، پھر ڈھاکہ یونیورسٹی سے فارمیسی کی، اس فارماسسٹ کا ڈگری کی، اس کے بعد کراچی آ گئے، یہاں سے جرنلزم کی، اور انہوں نے اتنا اپنا ایک لیگیسی چھوڑی ہے، حق کو حق کہنا اور باطل کو باطل کہنا، اور کبھی بھی جو حکومتی قوتیں ہیں ان کے سامنے نہ گھبرانا۔ آخر تک جو ان کی لاسٹ ایڈیٹوریل اسائنمنٹ تھی پاکستان کے ایک انگلش اخبار ایکسپریس ٹریبیون، تو ان کا ہمیشہ یہی وتیرہ رہا۔ وہ ہمارے STC کے ایک بڑے پرماننٹ گیسٹ ہوتے تھے، اسپیشلی جب ہم اکانومی پہ بات کرنا چاہتے تھے، جب ہم گلوبلائزیشن کے جو پروز اینڈ کونز ہیں ان پہ بات کرنا چاہ رہے ہوتے تھے، جب ہم ورکرز یونین اور لیبرز یونین کے بارے میں بات کرنا چاہ رہے ہوتے تھے، وہ ہم میں نہیں۔ اسی طرح سے ایک زین العابدین بڑے ینگ جرنلسٹ جو کہ دا نیوز ایڈیٹوریل پیج کے انچارج تھے، دا نیوز جو کہ پاکستان کا ایک بہت سب سے بڑا انگلش اخبار ہے، اس پینڈیمک نے ان کو بھی ہم سے چھین لیا۔ اگین ایز این ایڈیٹر، اور میں چونکہ نیوز میں لکھتا رہا ہوں، تو کبھی ایسا نہیں ہوا کہ وہ رائٹر کو اس کے اوپینین سے اختلاف کرتے ہوئے کچھ کریکشن کا کہیں، تو ہم نے جو لکھا، جیسا لکھا، جس کے وہ کسی کے حق میں جاتا تھا یا کسی کے خلاف جاتا تھا، انہوں نے کبھی اس میں کوئی جو ہے قطع و برید کرنے کی کوشش نہیں کی۔ تو پچھلے 2 سال جو ہے جب میں ان پہ نظر دوڑاتا ہوں، اور ہمارا اس دفعہ STC کا جو تھیم ہے
बियॉन्ड पेंडेमिक्स लिविंग नो वन बिहाइंड, तो लगता ये है कि जिन लोगों के सहारे हम ये मूवमेंट लेके चलते थे, लिविंग नो वन बिहाइंड, उनमें से मैनी ऑफ देम दे हैव ऑलरेडी लेफ्ट अस, और बड़ी एक भारी जिम्मेदारी अब वो हम पे छोड़ गए हैं कि उनके काम को आगे बढ़ाया जाए, उनके जो आइडियाज थे, जो नजरियात थे, विचार थे, उनको आगे बढ़ाया जाए। और बड़ी तेजी के साथ जो पोलराइजेशन हो रही है स्पेशली हमारे खत्ते में, उसमें ये चंद बड़े नाम थे जो कि इंसानियत के बारे में सोचते थे। वो किसी वतन, किसी मजहब, किसी जात पात या किसी लिसानी जो तबका बंदी थी उससे बालातर होके वो इंसानियत के बारे में सोचते थे, और शायद उनकी लेगेसी जो थी वही लिविंग नो वन बिहाइंड थी, और उनके काम को अब हमें आगे लेके चलना है। आप खुदा आपका हामी और नासिर हो, और बहुत शुक्रिया एक दफ़ा फिर के आपने हमें ज्वाइन किया। मुझे एक और पैनल में भी जाना है, लेकिन आई थॉट कि मैं पहले इस पैनल में अपने जो ख्यालात है वो आपके साथ शेयर कर दूं, और इंशाल्लाह मैं दोबारा इसको ज्वाइन करूंगा। बहुत शुक्रिया। क्या डॉक्टर साहब, आपने हमेशा जितने भी हमारे राइटर हैं उनको याद करने में, अदब का एक बड़ा हवाला STPI के साथ जोड़ने में आपका एक बड़ा अहम रोल रहा है, और उसके लिए हम हमेशा से आपके मशकूर हैं। आज का पैनल भी जाहिर है आपके VN के साथ जुड़ी हुई एक कड़ी है। थैंक यू वेरी मच। और अब हमने अहमद सलीम साहब की लाइफ के ऊपर उनके वर्क्स को जो है वो एक डॉक्यूमेंट्री में जो है वो महफूज करने की कोशिश की है। आई वुड लव कि आप सब भी उस डॉक्यूमेंट्री को देखें, तो मैं गुजारिश करूंगी अपनी IT टीम से कि वो डॉक्यूमेंट्री प्ले करें। बहुत शुक्रिया। चिर होया उस वेले वड़िया, चल जिया उस वेले वड़िए। मता सोनी आटा गुन्या होस, मता तबे टिकड़ा घित्या होस, मता सलूना ढिण्या होस, मता रंगली मंजी घत्ती होस। अहमद सलीम की आंख से टपका आंसू खुद अहमद सलीम है, जो गर्म और सर्द मौसमों और तख्लीक के कर्ब से गुजरते हुए गौहर नायाब बन गए। पंजाब की तकसीम का दुख इनकी शायरी और चेहरे से आया है। अमृता प्रीतम ने तो वारिस शाह को दुहाई दी, मगर सलीम की मोहब्बत शिव कुमार जैसी है। कुछ रुख मैनू पुत लग दे, कुछ रुख लग दे मावा, कुछ रुख मेरा जी करदा मैं कुछड़ चुक खड़ावा। वंड एक इंसानी अलमिया थी, और ये मजबूरी थी इंसानों की, इसको अडॉप्ट करना पड़ा। और अब तो ये इतना आगे चला गया मामला कि अगर आप ये सोचें कि इसको अनडू करें तो ज़्यादा नुकसान होगा अनडू करने का। लिहाजा बेहतर यही है कि इसको अडॉप्ट किया जाए, इख्तियार कर लिया जाए, बल्कि ओढ़ लिया जाए। 26 जनवरी 1945 को ज़िला गुजरात के कस्बे मियाना गोंदल में पैदा होने वाला बच्चा गांव से प्राइमरी पास करके पेशावर भेज दिया गया। मैट्रिक के बाद दिल में मिट्टी का दर्द, अंदाज में बेनियाजी और मन में खुददारी लिए जज्बा शौक से सरशार और शौक शनाख्त से बेपरवाह अहमद सलीम पेशावर की पुरपेच गलियों से निकलकर मज़ीद तालीम के लिए कराची पहुँचे और उसूल बेलाद में रईस अमरोही और फिर फैज़ की सोबत पाई। अगरचे मैं शाह हुसैन को बहुत बड़ा शायर मानता हूँ, लेकिन मैं समझता हूँ कि सोशियोलॉजिकली पंजाब को समझा जिस तरह वारिस शाह ने, इस तरह कोई और नहीं समझ सका। पेशावर में दो ही दोस्त बनाए, शफकत काका खेल और बैरिस्टर इफ्तिखार, जो आज भी इल्म और हुनर के मतवालों को अपनी सोबत से फैज़याब कर रहे हैं। बैरिस्टर इफ्तिखार अहमद सलीम की जदोजहद की बहुत सी बेमहर सुबहों और नामहरबान रातों की कशमकश के गवाह हैं। अहमद सलीम के शब रोज़ इल्म के हसूल और शौक व जस्तजू में गुजरते, खुददारी का अजब आलम,
مل گیا تو کھا لیا ورنہ چپکے ہو رہے۔ سلیم نے چپل پہنے ہوئے تھے، ہوائی چپل، اور جب وہ پھٹ گئے تھے اپنے جوڑ سے تو انہوں نے اس کو ٹانکا سوئی سے لگایا ہوا تھا، دکھانے کے لیے نہیں، نیچرل طریقے سے وہ پہنے۔ تو انہوں نے، میرے ابا جی نے کہیں دیکھ لیا، انہوں نے اندازہ لگایا کہ اس کا سائز میرے سائز جیسا ہوگا۔ وہ اس کے لیے ایک جوتے لے کے آئے، باٹا کے یا کہیں اس زمانے میں، اور وہ ڈبے میں بند کر کے انہوں نے مجھے کہا بیٹا یہ سلیم کو دے دینا۔ میں نے دے دیا اس کو تو چپ کر گیا۔ اگلے دن وہ میرے والد صاحب کے کلینک پہنچ گیا جوتے کے ڈبے کے ساتھ، اور اس نے کوئی ساتھ 15 صفحوں کا ایک خط لفافے میں ڈال کے وہ چھوڑ گیا۔ اس میں اس نے لکھا کہ، اب مجھے ورڈ ٹو ورڈ تو یاد نہیں آف کورس، لیکن اس کا ایسنس یہ تھا کہ میری ذات جو ہے یا میرا کردار جو ہے یا میں خود جو ہوں وہ اپنے جوتوں سے نہیں پہچانا جاتا، یہ چپل سے۔ یہ سہولت ہے میرے چلنے پھرنے کے لیے۔ احمد سلیم ابتدا میں اردو شاعری کرتے تھے۔ شفقت کاکا خیل نے ماں بولی پنجابی میں شاعری پر اکسایا۔ ابھی شش و پنج کا شکار تھے کہ نور کاشمیری انہیں گھسیٹ کر پنجابی شاعری کی زمین میں لے گئے۔ یہ اردو میں شاعری کرتے تھے تو میں نے کہا بھائی اردو میں شاعری جو ہے وہ تو اچھی بات ہے، لیکن آپ اپنی زبان میں کیوں شاعری نہیں کرتے؟ کیونکہ جو چیزیں جو اپنی زبان میں جو آدمی کی انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے، فہم اور ادراک، وہ کسی اور زبان میں کبھی نہیں آ سکتی۔ تو آہستہ سے یہ اس کو کنونس کر دیا۔ کراچی میں ماہنامہ افکار کے فیض نمبر کے لیے نظم لکھی اور اول انعام کے حقدار پائے۔ فیض کے ہاتھوں انعام میں ملنے والی کتابیں 30 روپے میں بیچ کر پیٹ میں کئی دن سے بھڑکنے والی بھوک کی آگ بجھائی۔ فیض کو پتہ چلا تو انہوں نے کتابیں بھی لوٹا دیں اور انہیں اپنی صحبت میں لے لیا۔ اس دور میں کرشن چندر جیسے نامور ادیبوں کی ادبی کاوشیں چھپنے کے لیے آیا کرتی تھیں۔ جو مسودے فیض کی توجہ پاتے، ادارت اور کتابت کے بعد غلطیوں کی نشاندہی کے لیے احمد سلیم کے سپرد کیے جاتے۔ فیض مہربان فن تھے، اسی لیے احمد سلیم کو جان افکار کا خطاب ملا۔ فیض کی صحبت میں قرآن کی تفہیم پائی، لیکن کیا کیجیے اس تک کا جس کی کل حقیقت فن حیات ہی فیض کے چند مصرے ہیں۔ سبھی کچھ ہے تیرا دیا ہوا، سبھی راحتیں سبھی کلبتیں، کبھی صحبتیں کبھی فرقتیں، کبھی دوریاں کبھی قربتیں۔ میری جان آج کا غم نہ کر کہ نہ جانے کاتب وقت نے کسی اپنے کل میں بھول کر کہیں لکھ رکھی ہوں مسرتیں۔ ان کی جس چیز نے مجھے سب سے زیادہ متاثر کیا، ان کی سچائی نے کیا۔ وہ جب بھی بولتے ہیں وہ سچ بولتے ہیں۔ یہ اور بات ہے کہ ہماری طرح دنیا دار لوگوں کی طرح ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ سچ کی بھی کچھ جگہیں ہوتی ہیں اور کچھ نہیں ہوتی، لیکن وہ اپنے سچ کے ساتھ اتنے کمیٹڈ ہیں کہ وہ کسی بھی چیز کا یوں سمجھیے کہ ان کے اندر منافقت کی رمق بھی نہیں ہے۔ اس لیے جو وہ سوچتے ہیں وہ وہی بولتے ہیں، اور ان میں کہیں پر تضاد نہیں ہے ان کی شخصیت کا۔ احمد سلیم خاموشی کی زبان سے ہی آج ان کی علمی اور روحانی اولاد ان کا نغمہ گاتی ہے۔ ایک انتہائی ڈاؤن ٹو ارتھ قسم کے آدمی ہیں، بہت دھیمے مزاج کے۔ آپ جب ان کے ساتھ گفتگو کر رہے ہوتے ہیں تو کبھی بھی آپ کو یہ نہیں لگتا کہ آپ ان کی علمیت کے بوجھ کے نیچے دب جائیں گے، چونکہ انہوں نے کبھی اپنے جس کے ساتھ ان کا بات چیت چل رہی ہوتی ہے کبھی اپنی علمیت اس پہ جھاڑنے کی کوشش نہیں کی ان کا۔ لیکن یہ بھی ایک بات درست ہے کہ وہ ایک چلتا پھرتا انسائکلوپیڈیا ہیں۔ جو اس دل نے سوچا وہ آنے والے دنوں میں لوح و قلم کی پرورش کرتا رہے گا۔ پالیسی ادارہ برائے پائیدار ترقی کے ساتھ احمد سلیم کی رفاقت 25 سال سے زیادہ پرانی ہے۔ حکومت پاکستان نے انہیں ستارہ امتیاز دے کر ان کی ادبی و علمی خدمات کا اعتراف تو کیا ہی، مگر ایس ٹی پی آئی بھی اس اعتراف میں پیچھے نہیں رہا۔
ادارے کی لائبریری کو احمد سلیم ریسورس سینٹر سے موسوم کر دیا گیا ہے۔ اس لائبریری میں 50,000 سے زیادہ کتابیں اور جرائد سے طالبان تحقیق و جستجو اپنے علمی ذوق کی آبیاری کرتے ہیں۔ پشاور کی فنکار گلیوں سے شروع ہونے والا احمد سلیم کے قلم کا سفر آج بھی جاری ہے۔ ہماری دعا ہے کہ 150 سے زیادہ کتابوں کے مصنف اور ستارہ امتیاز کے حامل احمد سلیم کے قلم کا یہ سفر جاری رہے اور ہم اس گوہر نایاب کے فہم و سخن سے فیضیاب ہوتے رہیں۔ چولا دلاں دا لیرو لیر ادھر اس پاسے بھی جند بے حال پھردی، سوئے جوڑے نو اوتھے بھی تاپ چڑھدا، کوئی ایتھے بھی کھول کے وال پھردی۔ تیرے پنڈ بھی چوڑیاں ٹوٹدیاں نے، میرے چک بھی ہوٹھاں دے پھل وکدے، اس نگر بھی تلدا ہے پیار تیرا، اس نگر بھی میرے ساہ وکدے۔ کدوں وتھاں نو عشق دی سار ہوندی، کسے کندھ نو حسن دی پیڑ کتھے، پاٹی چنی دے وانگ اے دکھ ساڈا، ایک لیر کتھے دوجی لیر کتھے۔ جی بے شک احمد سلیم صاحب ایک بہت ہی جسے کہتے ہیں کہ علم اور ادب کا ایک ایسا کمبینیشن ہے ان کی شخصیت کہ جن سے ہمیشہ سب نے فیض پایا اور سب نے وہ روشنی ان سے حاصل کی۔ خدا ان کو طویل عمر عطا کرے اور لوگ ان سے اسی طرح سیکھتے رہیں۔ اب میں گزارش کروں گی محترمہ سعدیہ کمال صاحبہ سے کہ وہ کملا بھسین کے حوالے سے اپنی گفتگو کا سلسلہ آگے بڑھائیں۔ ڈاکٹر سعدیہ کمال۔ نہیں آواز ہے ڈاکٹر صاحب آپ میوٹ ہیں۔ جی سعدیہ۔ جی میری آواز آ رہی؟ جی السلام علیکم۔ جی اب آواز آ رہی ہے، تھوڑا سا اندر شور ہے لیکن آواز آ رہی ہے آپ کی۔ جی بہت شکریہ ڈاکٹر حمیرہ اشفاق اور ایس ٹی پی آئی۔ محترم احمد سلیم صاحب موجود ہیں، ڈاکٹر عابد سلیحری صاحب، بہت شکریہ آپ لوگوں کا۔ اور یہ بہت اچھا ہے کہ ایس ٹی پی آئی جو اپنی اینول کانفرنس ہے اس کا آغاز ہی ان لوگوں کی یاد میں کر رہا ہے جو ہم سمجھتے ہیں ہمارا سرمایہ ہی نہیں، سب کے سب انسانیت کے دائی ہیں۔ اسی کے لیے ہی کہا جاتا ہے کہ اٹھ گئی ہے سامنے سے کیسی کیسی صورتیں، روئیے کس کے لیے کس کس کا ماتم کیجیے۔ یہ بہت اچھا ہے کہ ایس ٹی پی آئی احمد سلیم صاحب کو ان کی زندگی میں ہی ٹریبیوٹ پیش کر رہا ہے، یہ مجھے بہت اچھا لگا ہے۔ بلکہ ایس ڈی پی آئی میں میں نے ڈاکٹر حمیرہ اشفاق آپ سے بات کی تھی کہ اشفاق سلیم مرزا کے حوالے سے بھی میں بات کروں گی اور کملا بھسین کے حوالے سے بھی بات کروں گی، تو ان کو بھی ان کی زندگی میں ہی ریکگنائز کیا گیا ہے۔ تو یہ اچھا ہے کہ پاکستان کا ایک تھنک ٹینک ادارہ ان کی زندگی میں ہی خراج تحسین پیش کرتا ہے۔ تو میں بات کروں گی کملا بھسین کے حوالے سے، پہلے جس طرح سے آپ نے کہا ہے، اس کے بعد تھوڑا سا محترم اشفاق سلیم مرزا پہ بھی بات کرنا چاہوں گی۔ کملا بھسین ایک ایسا سمندر تھی، محبت کا سمندر، جس نے اپنی زندگی میں ہر کسی کو محبتیں ہی بانٹی ہیں۔ وہ ایک ایسی آواز تھی جو کمزوروں کی آواز تھی، اور اس میں خاص طور پر خواتین کے لیے وہ ہمت اور جرأت کا صرف استعارہ نہیں تھی، بلکہ ان کی پوری زندگی اسی جدوجہد اور کوششوں میں گزری ہے، خواتین کو امپاور کرنے میں، ان کو ہمت دلانے کے لیے۔ وہ صرف یہ نہیں ہے کہ ہم کہیں کہ امن کی فاختہ تھی، بلکہ وہ سب کے لیے ہی محبت بھائی چارے کا پیغام لانے والی ایسی خاتون تھی کہ جن کی ہمیں پوری زندگی اسی سے عبارت نظر آتی ہے۔ کملا بھسین کی جو انہوں نے ایک نیٹ ورک، ساؤتھ ایشین فیمنسٹ نیٹ ورک بنایا ہوا تھا، اور اس میں صرف ساؤتھ ایشین کی خواتین نہیں تھی، بلکہ ان کی محبت میں اب کئی اور ملکوں کی خواتین، یورپ سے بھی خواتین آتی تھی اور اس میں شامل ہوتی تھی، اور ان کا لوگو ہی یہی تھا کہ ناٹ لو آف پاور، پاور آف لو، کہ وہ محبت کی طاقت پر یقین رکھتی تھی۔
हकीकत में अगर देखा जाए तो वो अपनी जिंदगी में किस तरह से अंदर से टूट फूट का शिकार थी। उनकी नौजवान बेटी जो है उसकी खुदकुशी हुई, और लेकिन उसके बावजूद वो तमाम खवातीन को जिंदगी की तरफ लाती थी। अ, और उन्होंने ही औरतों को सिखाया। उनकी ये नज़म बहुत मशहूर हुई है कि दूर दूर से देखो बहनें आती हैं, और कई जबानों में उनका तर्जमा किया गया। अभी पिछले दिनों इंडिया से नाउ एक तंजीम है उड़ीसा में, उन्होंने भी जब 16 डेज एक्टिविज्म और ओबीआर का उन्होंने आगाज किया, तो वो उन्होंने कमला हसीन को ट्रिब्यूट पेश करते हुए किया। तो कमला हसीन की दोस्त अबा भाया भी उसमें थी। तो अ, सिर्फ ये नहीं कि अबा भाया ने तो उनके साथ उन्होंने बताया कि जिंदगी के 60 वर्ष बिताए हैं, लेकिन हम लोगों ने संगत में 30 दिन ही उनके साथ बिताए थे। लेकिन इन 30 दिनों में यकीन जानिए कि उनकी शख्सियत ऐसी थी कि आपकी जिम्मेदारी थी कि किस तरह से आपने अपनी जिंदगी में अपनी जो नाकामियां हैं उनको दूर करते हुए आगे कामयाबी की तरफ बढ़ना है। कमला हसीन की एक खूबसूरत बात ये थी डॉक्टर हुमैरा, कि वो पाकिस्तान से बहुत मोहब्बत करती थी। अ, मुझे पिछले दिनों अहमद सलीम साहब ने भी ये बताया है कि ये भी मंडी बहाउद्दीन से इनका ताल्लुक है, और कमला हसीन ने इनको ही बताया था कि वो भी मंडी बहाउद्दीन से हैं। इस बात का मुझे इल्म नहीं था, ये मुझे अब पता चला कि वो जब हमें संगत की हमने जो 1 माह ट्रेनिंग ली थी, तो उनकी पाकिस्तान में बहुत दिलचस्पी होती थी, और वो हमसे पाकिस्तान की मिसालें और पाकिस्तान के कल्चर के बारे में अ, हमसे जानना चाहती थी कि आप लोग बताएं, और वो हमें बहुत वेटेज देती थी, बहुत अहमियत देती थी। तब मुझे अब पता चला कि वो पाकिस्तान से क्यों मोहब्बत करती थी, कि वो जब पार्टीशन हुई तो उसी वक्त ही वो पैदा हुई हैं, शायद 1 साल कब 1947 से 1946 में, और इसीलिए वो पाकिस्तान की मोहब्बत को अपने साथ रखती थी, और उन्होंने पाकिस्तान में भी इसके लिए काम करने की कोशिश की है। पाकिस्तान के बारे में वो बहुत परेशान भी दिखाई देती थी, लेकिन उनका ये होता था कि वो चाहती थी कि कहीं भी ज़ुल्म हो, जबर हो, इस्तेहसाल हो, वहाँ पर वो अपनी आवाज़ बुलंद करती हुई नज़र आती थी। और मैं ये समझती हूँ कि उनकी जो आवाज़ है, वो हम संगतियों के ज़रिए तमाम लोगों तक रहेगी। अ, कमला हसीन के अलावा डॉक्टर हुमैरा, अगर वक़्त हो तो मैं थोड़ा-सा इशफाक सलीम मिर्ज़ा पे भी बात कर लूँ। थोड़ी-सी देर के लिए। आवाज़ नहीं आ रही मेरी? नहीं आ रही है, मैं आपको इंटरप्ट नहीं करना चाह रही, लेकिन जाहिर है वो शख्सियत बांग्लादेश से भी हैं, इंडिया से भी और पाकिस्तान से भी इतने नाम हैं। ओके, सिर्फ 2 तो हम मिनट के लिए। जी जी प्लीज। इशफाक सलीम मिर्ज़ा के हवाले से मैं बात करना चाहूँगी। मोहतरम इशफाक सलीम मिर्ज़ा भी अ, इसी पैंडेमिक में ही इस दुनिया से रुखसत हुए हैं। वो एक फ़लसफ़ी, अदीब, शायर, इंसान दोस्त और हमदर्द, और पिछले दिनों उनकी याद में मुस्तनसर जावेद साहब की तरतीब दी हुई कुछ यादें, कुछ नज़्में भी सेलिब्रेट की गई है। फ़लसफ़े पे अगर पाकिस्तान में नाम लिया जाए तो बहुत कम लोग हैं, और उनमें एक बड़ा नाम जो है वो इशफाक सलीम मिर्ज़ा का है। उन्होंने अपनी ज़िंदगी में हिम्मत और जुर्रत की जो थी वो दास्ताने रकम कर गए हैं। उनका एक वाकया जो उन्होंने मुझे बताया कि मुल्तान में जब वो काम कर रहे थे, उन्होंने ओवरसीज़ पाकिस्तानी फाउंडेशन में काम किया है, तो एक कार हादसा हुआ था, और उन्होंने मुझे बताया कि कार जो है वो ट्राले के नीचे से गुज़र गई और बिल्कुल उसकी छत गायब हो गई। और उनको भी काफ़ी चोटें आईं, जो कि उनके चेहरे पर निशानात भी थे, और उनकी एक आँख भी उसमें ज़ाया हो गई थी। और मेरे लिए ये बहुत ही हैरानगी की बात थी कि किस तरह से वो हमें हिम्मत और जुर्रत देते कि ज़िंदगी में इतने बड़े आने वाले वाक़यात जो हैं, उनसे वो हमें कहते थे कि आपने किस तरह से निपटना है। किताबों से मोहब्बत, इंसानों से मोहब्बत, के घर में जो उनके मुलाज़मीन थे, उनके साथ उनका भी वो ख़्याल रखते थे कि वो आराम उनको मिले, और मुल्क की सूरत-ए-हाल पे बहुत बेचैन रहते थे। जिस तरह अहमद सलीम साहब ने अभी बात की है, अभी जो अफ़सोसनाक सियालकोट का वाक़या पेश आया है, इस पे बहुत ही दिल दुखी हुआ, और इस पर चाहे अहमद सलीम साहब हों, इशफाक सलीम मिर्ज़ा हों, या फिर कमला हसीन हो, ये वो लोग थे जो आवाज़ थे, और उन लोगों की जो चाहते थे कि हम मुल्क में रवादारी को फ़रोग़ पहुँचाएँ।
ہمارے ملک میں ہماری منسٹری کا نام تو رکھا گیا ہے ریلیجیس منسٹری اور انٹرفیتھ ہارمنی، لیکن انٹرفیتھ ہارمنی پر ہمیں بہت زیادہ کام کرنے کی ضرورت ہے. اور یہ وہ شخصیات تھیں، اشفاق سلیم مرزا، کملا بھسین، آئیے رحمان ہو، سی آر شمسی، ضیاء الدین صاحب، یہ سب کے سب محبتیں بانٹنے والے اور انسان کو انسان سمجھنے والے لوگ تھے، ہمیشہ جو کسی کو احقر کمتر نہیں سمجھتے تھے. شکریہ. بہت شکریہ سعدیہ. بے شک اشفاق سلیم مرزا صاحب واقعی ایک بہت بہترین انسان اور بڑے خوبصورت ویل ڈریسڈ آدمی اور اتنے ماشاءاللہ منظم. واقعی ان کی بھی کمی ایس ڈی پی آئی کا ہمیشہ وہ ایک حصہ رہے، ایس ڈی سی پر ہمارے ساتھ ہمیشہ ہوتے تھے. لیکن بہت سارے اور ایسے لوگ ہیں جو ظاہر ہے کہ اس وقت ہمارے درمیان میں موجود نہیں ہیں. ایسے ناگہانی بھی ایسی ہیں اموات کے جن کو سوچا بھی نہیں جا سکتا تھا. آصف فرقی ہو گئے، یعنی جو یعنی اتنی جیسے کہیے کہ ایک ایسی عمر میں وہ ہم سے علیحدہ ہوئے ہیں کہ جن میں ابھی ان کی ضرورت اردو ادب کو اور ادبی دنیا کو تھی. ایس ڈی پی آئی کا آپ سب جانتے ہیں کہ یہ ہمیشہ سے ایک رہا ہے، ایک تخصیص رہی ہے اس کے تمام اداروں میں کہ انٹرفیتھ ہارمنی کے حوالے سے وہ تمام باتیں جو کہ ایس ڈی پی آئی کے فورم سے کہی گئیں وہ معاشرے میں ایک ایسی مثبت تبدیلی کے لیے ہی تھیں. اور اگر ان پر عمل کیا جائے اور اس پیغام کو اور پھیلایا جائے تو میرا خیال ہے کہ معاشرے کے اندر انٹرفیتھ ہارمنی کی صورتیں پیدا ہو سکتی ہیں. ادروائز ظاہر ہے کہ جو حالات ہیں وہ ہمارے سامنے ہی ہیں. بہت شکریہ سعدیہ جی، آپ نے بہت مختصر وقت میں بہت اچھا جو ہے وہ ایک ان کی زندگی کی جھلک ہمارے سامنے پیش کی. تھینک یو ویری مچ. اور اب میں گزارش کروں گی رضا نعیم صاحب سے کہ وہ مسعود اشر صاحب کو یاد کرنا چاہتے ہیں اور ساتھ وہ عبدالرؤف ملک صاحب کی بھی لائف کے اوپر کچھ بات کرنا چاہتے ہیں. بس ہمارے پاس چونکہ وقت تھوڑا کم ہے اور شخصیات بہت زیادہ ہیں تو اس لیے میں گزارش کروں گی کہ آپ اپنی گفتگو کو جتنے ان کے کی پوائنٹس ہیں وہ یہاں پر رکھ لیجئے. ہم آپ سب کا ایک وہ ہو جائے سامنے اور پھر آپ اپنے پیپر کی شکل میں اپنی تحریریں ہمیں بھیج دیجیے. شکریہ جی. رضا نعیم صاحب میں آپ کی طرف آنا چاہتی ہوں. جی پلیز آپ مسعود اشر صاحب اور عبدالرؤف ملک صاحب کے بارے میں کیا کہنا چاہتے ہیں؟ جی بہت شکریہ. سب سے پہلے تو میں ایس ٹی پی آئی اور احمد سلیم صاحب کا بہت شکریہ ادا کرنا چاہوں گا جنہوں نے ایک دفعہ پھر مجھے یہ موقع دیا ہے. میرے خیال میں 5-6 سال ہو گئے ہیں اب ہر سال احمد صاحب، سلیم صاحب اور ہمیرا کے ساتھ ہمارا یہ ایک پینل ہوتا ہے اور میرے خیال میں اور حالات بھی بدستور خراب سے خراب ہوتے چلے جا رہے ہیں ہمارے ملک میں اور لوگ چھوڑ کے چلے جاتے جا رہے ہیں. بہت سی نابغہ روزگار شخصیات. ابھی پچھلے سال انہی دنوں کی بات ہے، ہمیرا آپ کو یاد ہوگا آئیے رحمان صاحب صدارت کر رہے تھے ہمارے پینل کی. کووڈ پہ ہی وہ پینل تھا اور اسی کی وہ صدارت کر رہے تھے اور 1 سال بعد اب وہ اس دنیا میں نہیں ہے، وہ چلے گئے. اور ویسے کیونکہ زندگی کو بہرحال موت پہ تو فتح حاصل ہونی ہی ہے، تو آج میں اپنی یہ جو مختصر سے کلمات ہیں یہ ہمارے ایک اور بہت بڑے انٹلیکٹ اور جو ہیں ایکٹیوسٹ نوم چومسکی، ان کی 94ویں سالگرہ ہے، ان کے نام میں ڈیڈیکیٹ کرنا چاہوں گا کیونکہ جن لوگوں کے بارے میں بات کرنا چاہتا ہوں وہ بھی نان جنیرینز ہی تھے. مطلب مسعود اشر صاحب 90 سال کی عمر میں چلے گئے اور رؤف ملک صاحب 94 کی، تو نوم چومسکی کی آج 93rd برتھ ڈے ہے، تو وہ بھی ہمارے عہد کا ایک بہت بڑا نام ہے. میں رؤف ملک صاحب سے شروع کروں گا کیونکہ میری ان سے زیادہ ملاقاتیں تھیں اور آپ نے تو ابھی آصف فرقی کا نام لیا. مجھے تو یہ اس بات پہ یقین ہی نہیں آ رہا کہ رؤف صاحب چلے گئے ہیں کیونکہ وہ 94 سال کی عمر میں ہم جیسے لوگوں سے بھی زیادہ جوان تھے اور میں آپ کو کیسے یقین دلاؤں کہ وہ جس دن ان کی چلے جانے کی خبر آئی ہے تو میں تو بالکل انگشت بدندہ رہ گیا کیونکہ وہ مجھے انہوں نے میری ڈیوٹی لگائی ہوئی تھی کہ ہر مہینے میں نے ان کو فون کرنا ہے اور میں نے ان کے گھر جانا ہے اور وہ ہر مہینے مجھ سے جب بات ہو کہتے تھے میں نے اپنی 100ویں سالگرہ کا کیک کاٹنا ہے چاہے کوئی کاٹے نہ کاٹے. تو میں نے کہا رؤف ملک صاحب آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں، آپ تو عبداللہ ملک صاحب بہت بڑے کمیونسٹ لیڈر ہمارے ان کے چھوٹے بھائی ہیں، آپ کی 100ویں سالگرہ پورا ملک منائے گا اور ہم انجمن ترقی پسند مصنفین میں آپ کی سالگرہ شایان شان طریقے سے منائیں گے. اور ہر اکتوبر میں، کیونکہ ان کی سالگرہ اکتوبر میں ہی ہوتی تھی اور روس کا اکتوبر انقلاب آپ کو پتہ ہی ہے وہ بھی اکتوبر میں ہی آیا تھا، تو میں تو انہیں اکتوبر ریولوشنری کہتا ہوں کیونکہ اکتوبر میں ہم ان کی سالگرہ مناتے تھے. اور میری ان کے آخری
چند سالوں میں جو ہے ان سے میری کافی ملاقاتیں رہیں. میرے خیال میں یہاں پہ کئی ینگ لوگ آپ کے پروگرام کو دیکھ رہے ہیں, تو یہ جو ان کی کتاب ہے سرخ سیاست, یہ ان کی سوانح عمری ہے, اور یہ ہمارے ملک میں لیفٹ پالیٹکس کا نوحہ بھی ہے اور یہ اس کی سیلیبریشن بھی ہے, اور اس پہ جتنی بات کی جانی چاہیے کم ہے. جب 2017 میں لاہور میں اس کو فاروق سہیل گوئندی نے چھاپا تو لیفٹ کی ایک سے ایک پرسنالٹی موجود تھی وہاں پر اس کو سلام عقیدت پیش کرنے کے. ظفر اللہ پوشنی مرحوم جو کہ اس دنیا میں نہیں ہے, وہ کراچی سے, وہ بھی ہم عمر ہی تھے رؤوف صاحب کے, 91 سال کی عمر میں انہوں نے آ کے اس کی جو ہے وہ مطلب اس پروگرام میں شریک ہوئے. سجاد ظہیر کی بیٹی نور ظہیر انڈیا سے آئیں, اور راحت جو ہیں راحت سعید صاحب کراچی سے آئے. تو رؤوف صاحب جو ہیں ان کے میرے خیال میں 3 حوالے ہیں اس ہمارے ملک میں. ایک تو وہ جو ہیں ہمارے ملک میں ایک پبلشر کی حیثیت سے جانے جاتے ہیں. پروگریسو پبلشرز کا نام جو ہے وہ کس نے نہیں سنا ہوا. یہ ادارہ جو ہے اس نے کئی لوگوں کی, کئی ہمارے ملک میں بہت سی طویل راتیں آئی ہیں, ان میں اس پروگریسو پبلشنگ ہاؤس نے جو ہے وہ بہت سے لوگوں کو سینچا, ان کی فکری تخلیق کی آبیاری کی. اور 1944 میں یہ ادارہ جو ہے کمیونسٹ پارٹی آف انڈیا کے سرپرستی میں یہ لاہور میں شائع میں کھلا تھا, اور 40 سال تک مطلب 1994 کے قریب یہ بند ہو گیا. اس کی کئی وجوہات ہیں جن میں یہاں جانا جو ہے وہ مناسب نہیں ہے اس پینل میں. تو انہوں نے کئی اعلیٰ کتابیں چھاپی. فیض احمد فیض کی دستے صبا جو ہے اس کو شائع کرنے کا سہرا جو ہے رؤوف ملک صاحب کے سر ہے. اسی طرح یہاں پہ ڈاکٹر نوشرن سنگھ موجود ہے. امرتا پریتم کی پہلی کتاب پاکستان میں نویں رت کے نام سے, وہ جو ہے وہ رؤوف ملک صاحب نے پروگریسو پبلشنگ ہاؤس کے جو ہے وہ اس کے انڈر چھاپی, اور وہ ساری عمر اس بات سے وہ ہی واز ویری پراؤڈ آف دیٹ کہ انہوں نے امرتا پریتم, جن سے ان کی خط و کتابت, جب امرتا پریتم یہاں سے کوچ کر گئی اس کے بعد ان کی خط و کتابت امرتا پریتم سے ہوئی تھی. دوسرا حوالہ رؤوف ملک صاحب کا یہ ہے کہ ظاہری بات ہے وہ اس زمانے کی جتنی بھی شخصیات تھیں ان کے وہ عینی شاہد ہیں. مطلب راولپنڈی کنسپریسی کیس آپ کو پتہ ہے ہمارے ملک میں ایک تاریخی حیثیت ہے. فیض احمد فیض کے ہمدم دیرینہ تھے رؤوف ملک صاحب, اور ان کے ساتھ رؤوف ملک صاحب نے جیل میں کئی شب و روز گزارے, اور اس پر ان کی ایک کتاب بھی ہے فیض شناسی کے اوپر جو کہ فیض فاؤنڈیشن ٹرسٹ نے لاہور میں شائع کیا ہے. تو میں تو جب بھی ان سے ملتا تھا وہ ایک پورا جو ہے عہد زندہ ہو جاتا تھا. مطلب میں ان سے پوچھتا تھا کہ آپ اس عمر میں ماشاءاللہ زندہ ہیں, کیسے آپ نے ان لوگوں کے ساتھ اتنا وقت گزار لیا. اور وہ ہنستے ہوئے ہمیشہ کہتے تھے کہ بس بہت ہی وہ ایک حلیم مزاج انسان تھے, اور ان کی بس ایک خواہش تھی کہ میں کسی طرح اپنی 100ویں سالگرہ جو ہے وہ منا لوں. اسی طرح جو ہے ان کا تیسرا حوالہ یہ ہے کہ وہ خود بھی ایک بہت صاحب طرز ادیب تھے. انہوں نے فیض کے اوپر جیسا کہ میں نے مینشن کیا ہے کہ انہوں نے کتاب شائع کی ہے. اس کے علاوہ جو ہے انہوں نے ہمارے ملک میں ایک بہت ہی آپ کو پتہ ہے محمود علی قصوری ذوالفقار علی بھٹو کے دیرینہ ساتھی تھے, ان کے اوپر انہوں نے کتاب مرتب کی تھی. ہر چند کے انہوں نے قصوری صاحب کی فرمائش پہ ایک کتاب لکھی, لیکن وہ کتاب بھی ایک ہمارے ملک کے ایک اہم شخص پہ ایک بہت بڑی دستاویز ہے. ان کی خود نوشت سرخ سیاست میں پہلے ہی بات کر چکا ہوں, اور یہ کتاب میرے خیال میں ان کی سب سے اہم کتاب ہے, اور اس کو سب سے پہلے پاکستان میں مرحوم آئی رحمان نے ہی ریویو کیا تھا ڈان کے لیے, اور یہ بات بھی مجھے رؤوف ملک صاحب نے بتائی تھی. اور میں یہ بات نہیں بھول سکتا کہ انہوں نے اپنے زندگی کے آخری دنوں میں نے ان سے کہا تھا کہ آپ کی مطلب ظاہری بات ہے عمر کی بے ثباتی ہے, اور ہمارے ملک میں آصف فروخی صاحب جیسے لوگ اتنی جلدی چلے گئے تو عمر کا کیا بھروسہ ہے. تو انہوں نے مجھے یہ تحریری اجازت دی ہوئی ہے کہ میں سرخ سیاست کا ترجمہ انگریزی میں کروں, اور انشاءاللہ جب ان کی 100ویں سالگرہ ہوگی 2026 میں تو میں اس کتاب کا ترجمہ, یہ ان کی آپ کہہ لیں ڈائنگ وش تھی کہ ان کا نام جو ہے اور ان کا کام وہ ہماری ینگر جنریشن کو بھی پتا چلے. وہ ایک مطلب مسعود اشر صاحب پہ مختصر بات کرنے سے پہلے میں ایک ان کا فیورٹ شعر آپ کو سنانا چاہوں گا جو وہ اکثر میرے سامنے پڑھتے ہوتے تھے. جگر مراد آبادی کا یہ شعر ہے,
اور یہی میری جو میموری ہے رؤوف صاحب کی، اسی شعر سے ہی جو ہے وہ بھڑک اٹھتی ہے. گلشن پرست ہوں گل نہیں عزیز مجھے، یہ وہ سناتے ہوتے تھے مجھے جگر مراد آبادی کا شعر. گلشن پرست ہوں گل نہیں عزیز مجھے، کانٹوں سے بھی نباہ کیے جا رہا ہوں میں. یہ میرے خیال میں وہ خود بھی گلشن پرستی آپ انہیں کہہ سکتے ہیں، انہوں نے کبھی مایوسی کی بات نہیں کی. مسعود اشر صاحب کے بارے میں کیا کہا جا سکتا ہے؟ وہ ہمارے ملک میں جو ہے آخری عمر تک 70 سال سے زیادہ کا عرصہ انہوں نے صحافت میں گزارا، اور 70 سال سے زیادہ کا عرصہ انہوں نے افسانہ نگاری میں گزارا. اور میری ان سے ملاقات اس طریقے سے تو نہیں تھی. مجھے یاد ہے میں 1990 کی دہائی میں ایک نو آموز کمیونسٹ اسٹوڈنٹ کی حیثیت سے مشل ایک کتابوں کا ادارہ لاہور میں ہے، جس کو ہمارے ملک کے ایک بہت ہی بڑے انٹلیکچوئل پرویز ہودبھائی صاحب جو ہیں انہوں نے وہ چلاتے ہیں. وہاں پہ مشل ہمارے ملک میں جس طرح پروگریسو پبلشنگ ہاؤس ہے اس طرح مشل بھی مختلف کتابوں کا ترجمہ جو ہے وہ کیا کرتے تھے. تو وہاں پہ اکثر ایک صاحب بیٹھے ہوتے تھے، میں جاتا تھا اور مجھے بعد میں پتا چلا یہ صاحب مسعود اشر صاحب ہے. مسعود اشر صاحب میں مجھے کچھ 2-3 ایسی چیزیں لگیں جو کہ اب ان کی جنریشن میں ناپید ہیں. مثال کے طور پہ وہ مجھ جیسے ینگ لوگوں کو بہت انکریج کیا کرتے تھے. ان کی جنریشن میں یہ بات میں نے بہت کم دیکھی ہے. مطلب میں جب بھی ان سے ملتا تھا وہ ہر وقت وہ لوگ بڑے بڑے لوگوں میں وہ ہجوم میں ہوتے تھے. وہ جب بھی مجھے ملتے تھے وہ کہتے تھے بھائی رضا تم تو بہت کام کر رہے ہو. اور میں شرم سے لال ہو جاتا تھا کیونکہ میں تو بالکل کوئی ایسا کام نہیں کر رہا ہوتا تھا. اور بعد میں مجھے پتا چلتا تھا کہ وہ فرائیڈے ٹائمز میں میرے آرٹیکل پڑھتے ہیں جو کہ بہت ہی سطحی قسم کے آرٹیکلز ہوتے تھے انگریزی میں. تو میرے لیے بات ایک نو آموز لکھاری کی حیثیت سے بہت زیادہ ایک اہمیت کی حامل تھی کہ مسعود اشر صاحب جیسا شخص جو ہے وہ اتنے لوگوں کی موجودگی میں مجھے کہہ رہا ہے کہ بھائی تم تو بہت زیادہ کام کر رہے ہو، جبکہ کام بالکل جو ہے وہ بالکل کوئی ایسا نہیں کر رہا ہوتا تھا. دوسری بات یہ ہے کہ وہ جو ہیں اس فروری میں 90 سال کی جب ان کی سالگرہ ہوئی تو میں انہیں وش کرنے گیا اور مجھے نہیں پتا تھا کہ میری ان سے آخری ملاقات ہے. تو وہ جو میں نے پیپر بھیجا ہے اس میں ایک انٹرویو میں نے اس میں بھیجا ہے جو کہ شاید آخری انٹرویو ہے جو کسی نے بھی مسعود اشر صاحب کے ساتھ لیا ہو. وہ میں ان کے گھر پہ گیا تھا کیونکہ وہ سلپ ہوئے ہوئے تھے اور ان کو چوٹ لگی ہوئی تھی، وہ چل پھر نہیں سکتے تھے. تو وہ 3-4 گھنٹے کی نشست میری ان کے ساتھ ہوئی. میرے گھر سے وہ کوئی 10-15 منٹ کے فاصلے پہ رہتے تھے، زیادہ دور نہیں رہتے تھے. تو میں نے ان سے آخر میں پوچھا کہ آپ کی 90ویں سالگرہ ہے، اللہ آپ کو سلامت رکھے، آپ کا نئی نسل کے لیے کیا پیغام ہے؟ تو آپ کو پتا ہے وہ بڑے آرام سے بات کہہ دیتے تھے، بڑی بڑی ادراک کہتے بھائی میں تو کوئی پیغام شیغام نہیں دیا کرتا، لیکن اگر تم پوچھ رہے ہو تو میں پیغام دے دیتا ہوں کہ ایک تو یہ کہ اچھی زندگی گزارو، اور دوسرا یہ ہے کہ اچھے آرٹ سے اپنا لنک ساری عمر رکھنا. یہ انہوں نے جو ہے ایک جو ہے وہ ایک پیغام جو ہے وہ انہوں نے دیا. میں اپنی بات کا اختتام ایک شعر سے کرنا چاہوں گا جو ان کی آخری کتاب میں موجود ہے. یہ مسعود اشر صاحب کی آخری افسانوں کی کتاب تھی، سوال کہانی، جو کہ الحمد والوں نے پچھلے سال چھاپی تھی. میرے خیال میں کتاب کا ذکر کرنا ضروری ہے کیونکہ یہاں پہ بہت سے ینگ لوگ بھی موجود ہیں. تو یہ شعر جو ہے انور شعور صاحب کا وہ اکثر سنایا کرتے تھے جب ان سے پوچھا جاتا تھا کہ بھئی آپ اتنے بڑے افسانہ نگار ہیں اور آپ نے اس طریقے سے اتنی کتابیں آپ نے نہیں لکھی. وہ اس شعر کو سناتے تھے. وہ کہتے تھے یہ انور شعور کا شعر میرے لیے لکھا گیا ہے. تساہل ایک مشکل لفظ ہے، اس لفظ کا مطلب تساہل ایک مشکل لفظ ہے، اس لفظ کا مطلب کتابوں میں کہاں ڈھونڈوں، کسی سے پوچھ لوں گا میں. تو مسعود اشر صاحب کا خیال تھا کہ وہ بھی اسی تساہل کا شکار ہے. تو میں بس یہی کہوں گا کہ ایس ٹی پی آئی کا یہ بہت حوصلہ ہے کہ وہ احمد سلیم صاحب اور کشور ناہید آپا جیسے لوگوں کو ہمارے درمیان بلاتے رہتے ہیں اور ہمیں ایک موقع مل جاتا ہے چاہے دور سے ہی صحیح کہ ہم ان کو دیکھیں بھی اور ان کی باتوں سے استفادہ بھی کریں. اور مجھے امید ہے کہ اللہ کشور آپا کو، احمد سلیم صاحب کو سلامت رکھے اور وہ اسی طرح لکھتے رہیں، اپنے پیروں پہ کھڑے رہیں، ہماری سوچ کی آبیاری کرتے رہیں اور ہمیں جو ہے وہ گائیڈ کرتے رہیں. اور میں ایک دفعہ پھر سے احمد سلیم صاحب اور حمیرہ اور ایس ٹی پی آئی کا شکریہ ادا کروں گا کہ انہوں نے ہم جیسے ادنا سے طالب علموں کو بھی یہ موقع دیا کہ ہم آپ کے اس پینل میں شریک ہوں اور ان بڑے بڑے لوگوں کے بارے میں کچھ جو ہماری یادوں کا آپ سرمایہ بن چکی ہیں اس کو آپ کے ساتھ بھی مل بیٹھ کر بانٹیں. آپ کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ.
बहुत शुक्रिया रजा नईम साहब, आपने बड़ी खूबसूरत गुफ्तगू की और उसमें जाहिर है कि हम बड़े लोगों की सिर्फ सोबत से ही जितना कुछ ले सकते हैं शायद उतना ज्यादा हम मुताले से या तन्हाई से वो नहीं हासिल कर सकते। एक बड़े आदमी की अगर हमें सोबत नसीब हो जाए तो बहुत कुछ वाकई जिंदगी का रुख बदल जाता है। तो हम सब खुशकिस्मत हैं कि हमारे दरमियान में इतने बड़े बड़े लोग, हमारे अहद के बड़े लोग हमारे दरमियान ना सिर्फ मौजूद रहे, ना सिर्फ मौजूद हैं, बल्कि उन्होंने हमेशा हमें सबको, नए लोगों को हौसला हमारा बढ़ाया। हमारी कहीं कमी कोताही भी थी तो उस पर कभी हमें शर्मिंदा नहीं होने दिया, बल्कि हमें हमेशा आगे बढ़ने का हौसला दिया और जिससे हमारे अंदर वो एतमाद पैदा हुआ जिसके शायद हम अहल थे या नहीं थे। लेकिन उन्होंने हमेशा, बड़े आदमी की बड़ी निशानी यही होती है कि वो हमेशा अपने से छोटे आदमी को भी बड़ा कहते हैं। तो ये उन बड़े लोगों की एक अहम बात थी। तो मैं वाकईतन खुद भी बहुत ज्यादा याद कर रही हूँ मसूद अशर साहब का एक बड़ा हवाला, सहाफत का कितना बड़ा अहम हवाला, इमरोज का मुल्तान से इजरा, फिर उनका नॉवल निगार, उनकी हैसियत, उनका तरक्की पसंद अफसाना, उनके वो सारी फिक्र, मतलब इतनी खूबसूरती के साथ उन्होंने अदब और जमालियात और सहाफत के साथ सब कुछ जोड़ा है कि वो अपने जो मुद्दा है उसको भी इतनी खूबसूरती से कह गए और अपने नजरियात को भी हम तक पहुंचाने में कामयाब रहे। ऐसे दौर में उन्होंने जिंदगी गुजारी जो दौर बड़ा मुश्किल कठिन सियासी दौर रहे, लेकिन इन लोगों ने कभी सरेंडर नहीं किया कभी किसी के आगे। तो ये वाकईतन बड़े लोग हैं जिनका किस किस का जिक्र कहिए, यहाँ पर तो इतने बड़े बड़े शख्सियात हैं कि उनका किस सबका। इसी तरह से उर्दू अदब का एक और बड़ा अहम नाम जदीद उर्दू अफसाने में जब मज़ाहमत का दौर उभरा तो मज़ाहमती अफसाने को अलामत के जरिए पेश करने में डॉक्टर रशीद अमजद का एक बड़ा हवाला रहा है कि जिन्होंने ऐसे अफसाने लिखे कि जिसमें गमले में उगा हुआ शहर, उन्होंने भुट्टो की फांसी को इस तरह से जो उनका अलमिया, जो एक कौमी अलमिया के तौर पर उसको ऐसे उभारा कि वो अफसाना सियासी तो है ही लेकिन फनी एतबार से भी उसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। इसी तरह से उनकी आबिदी, आशिक़ सब्र तलब और ये सारी चीजें, और एक बेहतरीन उस्ताद के तौर पर डॉक्टर रशीद अमजद का एक बहुत बड़ा हवाला। खुद वो बड़े हम्बल से अदीब थे, लेकिन उनकी जब हम तहरीरें पढ़ते हैं तो उसमें दुख एक चिड़िया और उनके अफसाने जब हम पढ़ते हैं तो उसमें वो इतने तवाना तरीके से मज़ाहमती एक अदीब के तौर पर सामने आते हैं कि हम खुद भी हैरान रह जाते थे कि उनकी शख्सियत कितनी नर्म गो है और उनके कलम में कितनी ज्यादा एक मज़ाहमत का पहलू लिए हुए कि वो हर जबर के ऊपर उन्होंने लिखा। तो अब मैं गुजारिश करूंगी मोहतरम शफीक अंजुम साहब से कि वो हमारे उस्ताद मोहतरम और जदीद उर्दू अफसाने का एक बहुत बड़ा हवाला, जिन्होंने सियासी जबर के दौर में भी उन्होंने हमेशा अपने कलम को जो है वो तवाना रखा और अपने कलम की स्याही कभी खुश्क नहीं होने दी। तो मैं गुजारिश करूंगी कि जितना अहम हवाले उनके हैं डॉक्टर रशीद अमजद साहब के, उनके ऊपर आप गुफ्तगू फरमाएं। जाहिर वक्त थोड़ा सा कम है लेकिन उम्मीद है कि आप जितने अहम पहलू हैं उनका इहाता बहुत अच्छे अंदाज में कर सकेंगे। बहुत शुक्रिया। डॉक्टर शफीक अंजुम साहब एसोसिएट प्रोफेसर हैं नमल यूनिवर्सिटी में, खुद शॉर्ट स्टोरी राइटर हैं, ट्रांसलेटर हैं, फॉरेन टीचर रहे हैं, लेकिन अहम यहाँ पर उनका हवाला ये है कि डॉक्टर रशीद अमजद साहब के बहुत ही अच्छे शागिर्द भी हैं। तो मैं गुजारिश करूंगी डॉक्टर शफीक अंजुम साहब से कि वो रशीद अमजद साहब के बारे में कुछ फरमाएं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर हुमैरा इशफाक साहिबा। मैं अपनी खुशकिस्मती समझता हूँ कि इस मजलिस में शरीक हूँ। मोहतरमा ईश्वर नाई साहिबा और एम सलीम साहब और बाकी सब मुअज़्ज़ज़ अस्हाब, डॉक्टर रशीद अमजद साहब के हवाले से गुफ्तगू करना मेरे लिए बहुत एक मुख्तलिफ किस्म का एहसास है। यहाँ रफ्तगान की याद ताज़ा की जा रही है और इसमें एक सोगवारी का पहलू है, लेकिन सोगवारी के साथ साथ जो सरशारी है उसका मामला हावी है। और मैं याद कर रहा हूँ डॉक्टर रशीद अमजद साहब के साथ गुजरे हुए वक्त को और उनके लिखे हुए को कि उन्होंने बहुत बेहतरीन और नुमाइंदा तहरीरें हमें अता की और एक ऐसे वक्त में अता की कि जब लिखना एक जुर्म तस्वर किया जाता था। मोहतरमा इज़्ज़त माब ईश्वर नाई साहिबा इस बात की गवाह हैं, उन्होंने अपनी तहरीरों में लिखा है। तो मुझे याद आ रहा है एक अफसाना डॉक्टर साहब का कि ज़माना है 77 का,
हमारी सियासी तारीख में ये ज़माना बहुत अजीब व गरीब ज़माना है, और जिसके बाद का ज़माना मुसलसल मसाइब का एक सिलसिला लेकर आया। तो गवाही के नाम से 1978 में एक मजमुआ मुरतब होता है, उसमें डॉक्टर साहब का अफसाना शामिल है, पतझड़ में मारे गए लोगों के नाम। अगर आप ये अफसाना देखें तो मैं इसी के कुछ लफ्ज़ यहाँ सुनाना चाहता हूँ। ये मजमूई तौर पर अफसाना है, पतझड़ मौसम की तस्वीर कशी है एक तरह से, और बताया जा रहा है कि इस मौसम में तबाही कैसे तबाहाल हो जाते हैं और क्या सूरत हाल होती है, आपके एहसासात किस तरह गुम होते हैं, आपकी आवाज़ें किस तरह गुम होती हैं, आपके अल्फाज किस तरह गुम होते हैं, आपके मंजर किस तरह गुम हो जाते हैं और कैसे गुम कर दिए जाते हैं। सारा अफसाना आप खुद पढ़िएगा, और सिर्फ एक जुमला, अंधेरा ही अंधेरा है, अंधेरा ही अंधेरा है, लफ्ज़ गुम, आवाज़ गुम, वजूद गुम। तो ये गुमशुदगी जो है उस ज़माने से शुरू हुई, और रशीद अमजद साहब ने इस गुमशुदगी के बारे में, आम आदमी की गुमशुदगी के बारे में, आम आवाज़ों की गुमशुदगी के बारे में, आम लोगों की गुमशुदगी के बारे में लिखा, और शनाख्त के मसले पर और लोगों की जो मौजूद ज़िंदगियां हैं, उनके जो मसाइब हैं, उन पर तसलसल के साथ लिखा, और गालिब से बहुत मुतासर थे। और आप देखें अगर उनके अफसानों के अक्सर जो उन्वानात हैं वो गालिब के अशार के या मिसरे हैं या मिसरों का कुछ हिस्से हैं। तो ये जो आप बीती उन्होंने लिखी, तमन्ना बेताब, और फिर उसके बाद आशिकी सब्र तलब, तो इसमें भी आप इसका असर देख सकते हैं। लेकिन उनका जो कुलियात शाया हुआ, उससे पहले उनका एक मजमूआ शाया हुआ था, एक आम आदमी के ख्वाब। तो एक आम आदमी का ख्वाब आगे चल के आम आदमी के ख्वाब, यानी कि सब आम आदमियों के ख्वाब उनके अफसानों में मिलते हैं। तो ये एक अदीब की हैसियत से उन्होंने जो हमारे पास अब सरमाया छोड़ा है, कीमती यादें छोड़ी हैं, वो हमें सरशार करती हैं और हमें अपनी तरफ मुतवज्जे करती हैं, अपनी तरफ खींचती हैं, और हमें कहती हैं कि हमें पढ़ो। तो हमें उनके साथ एक जुड़त का ताल्लुक़ रखना चाहिए, एक नाता प्यार का, मोहब्बत का और एहसास का रखना चाहिए। लेकिन एक उस्ताद की हैसियत से, एक शख्स की हैसियत से, जितना वक्त मेरा उनके साथ गुजरा है और वो यादगार है, और मैं समझता हूँ कि मेरे लिए कीमती असासा है। तो एक इंसान की हैसियत से, एक शख्स की हैसियत से जब भी उनको याद करता हूँ तो एक खुशबू का एहसास होता है, एक रोशनी का एहसास होता है। और ऐसे इंसान कम मिलते हैं कि जो कि दूसरों के लिए खैर बनते हैं, खैर का जज्बा रखते हैं और खैर बांटते हैं। उनके अफसानों में एक किरदार मिलता है और मुतवातिर मिलता है, मुर्शिद का किरदार। तो वो मुर्शिद जो है वो बजाते खुद हमें उनकी ज़िंदगी में चलता फिरता नज़र आता है। वो खुद एक मुर्शिद थे और लोगों की रहनुमाई किया करते थे। जब भी उनके पास हम बैठे, उनसे बात हुई, तो उन्होंने दूसरों के बारे में खैर के कलिमात अदा की। कभी ऐसा नहीं हुआ कि किसी के बारे में उन्होंने कुछ ऐसी बातें कही हों कि जो कि उनके सामने कही जाएं तो सुनने वाले को नागवार गुजरे। तो ऐसे इंसान को याद करना मेरे लिए बाइस सआदत है। आप सब जानते हैं, आपने भी उनके साथ वक्त गुजारा है और हमेशा ही वो एक फैज़ रसां शख्सियत के तौर पर हमारे सामने रहे हैं। बहुत ख़ास बात जो कि मैं किताब के हवाले से बात शुरू की तो किताब पर ही ख़त्म करना चाहूँगा। मुझे मालूम है वक्त मुख्तसर है और बाकी साहब ने भी बात करनी है। तो हमेशा जब हम उनके पास बैठे तो उन्होंने हमारी तवज्जो किताब की तरफ मबज़ूल कराई और कहा कि ये पढ़िए। ख़ास तौर पर जदीद अदब के हवाले से, जदीद तहरीरों के हवाले से वो हमारे सामने मासर रिसाले रख दिया करते थे। पाकिस्तान भर से उनके पास जराइद आया करते थे और इंडिया से भी आया करते थे, दुनिया भर से आया करते थे। तो वो हमारे सामने रखते थे और कहते थे कि ये पढ़ो। उनमें से
खास तहरीरें जो कि हमारे पढ़ने से मुतल्लक होती थी, जो वो पहले पढ़ चुके होते थे, वो निशानजद कर दिया करते थे कि ये वाली तहरीरें ख़ास तौर पर पढ़ें, इदारिया पढ़ें, खतूत पढ़ें। ज़रूरी नहीं कि आप अफसाने पढ़ें, अफसाने भी पढ़िएगा, ये मज़ामीन भी पढ़िएगा, लेकिन इसका इदारिया पढ़ लीजिए कि मुदीर क्या चाहता है, किस तरीके से सोच रहा है, और हम अपने माशरे में अदब की तरवीज के लिए क्या कुछ किरदार अदा कर सकते हैं, क्या बातें हमारे जहन में होनी चाहिए, हम अपने जहन को किस तरह रोशन ख्याली की तरफ ला सकते हैं। तो बहुत फरसूदगी थी, कोहनगी थी हमारे दिमागों में जब हम तालिब इल्म थे। और आप जानती हैं कि जिस अंधेरे की मैंने बात की है, उसने जहन को बंद कर दिया था और आज तक बंद किया हुआ है। और मैं उस सोसाइटी से आया था कि जहाँ बंद जहन ही पैदा होते हैं। तो डॉक्टर साहब ने इसको भांप लिया और फिर कोशिश की, और पूरी ज़िंदगी में मैं उनका एहसानमंद हूँ कि उन्होंने ख़ास तौर पर मुझे और मेरे बाकी सब साथियों को इस तरफ एक हौसले के साथ आगे बढ़ने के लिए उन्होंने हमें हिम्मत दी और मदद की हमारी, कि हम अपने जहनों को उस पसमानगी से निकाल सकें, उस बोझलपन से निकाल सकें, उस बंद गली से निकाल सकें, अंधेरे से निकाल सकें, कि जहाँ कुछ नहीं है एक दूसरे को मारने के सिवा, एक दूसरे को जलाने और उनकी खाक उड़ाने के सिवा। तो अल्हम्दुलिल्लाह डॉक्टर साहब ने हमेशा एक रोशनी की बात की है, खुशबू की बात की है, और दूसरों की मदद की बात की है, दूसरे इंसानों के साथ लगाव और प्यार की बात की है। तो हमारे लिए ये एक सरशारी का पहलू है। जब भी हम उन्हें याद करते हैं तो ये खुशी और सरशारी हमारे साथ रहती है और हम उनके शुक्रगुजार होते हैं। ऐसी शख्सियात का चले जाना एक अलमिया है, और आज के दौर में खुशकिस्मती है हमारी कि अभी कुछ शख्सियात मौजूद हैं। और मैं बड़ा खुश हुआ जब आपने आमिर सलीम साहब पर डॉक्यूमेंट्री चलाई, और अभी इस पैनल में मौजूद कुछ शख्सियात, कुछ चेहरे मुझे नज़र आ रहे हैं। अगरचे मेरा चेहरा कुछ रोशनी की कमी की वजह से कम नज़र आ रहा है, लेकिन ऐसे रोशन चेहरे मेरे सामने हैं कि जिनसे मैं रोशनी पा रहा हूँ और खुश हो रहा हूँ कि अल्लाह का शुक्र है कि वो हमारे दरमियान मौजूद हैं। अल्लाह इनको सलामत रखे। मैं इजाज़त चाहता हूँ और ये ख्वाहिश करता हूँ और करता रहूँगा कि ऐसे रोशन चेहरों को अल्लाह सलामत रखे और हमारे दरमियान मौजूद रखे, ताकि रोशनी की कुछ किरणें हमारे पास रहें। वरना हमारा माशरा जिस सिमत जा रहा है और जो कुछ हम देख रहे हैं, जो कुछ हम भुगत रहे हैं, वो बहुत खौफनाक है, बहुत अजियतनाक है, और हमें इस सारे मामले से निकलना होगा। और जो जा चुके हैं उनकी तहरीरें हमारे पास मौजूद हैं, और हमें अपने तालिब इल्मों को राग़िब करना पड़ेगा। आइए तहरीरें पढ़िए और रोशनी की तरफ आ जाइए। अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया डॉक्टर शफीक अंजुम साहब, आपने बड़ी खूबसूरत बातें की, और ख़ास तौर पर आपका जो ये मैसेज है कि हमने जो रोशनी जिनसे हासिल की, हमारा काम है कि हम वो रोशनी आगे बांटें, ताकि जो ज़हनी अंधेरे हैं, जो हमारे इर्द गिर्द फैले हुए मुख्तलिफ जुल्मतों के अंधेरे हैं, उन सबको हम उसमें ख़त्म करने में कुछ कामयाब हो सकें। और हम उस्ताद हैं तो हमारे पास एक क्लास की सूरत में बहुत सारे ऐसे तालिब इल्म मौजूद होते हैं जिनको हम सही डायरेक्शन दे सकते हैं, जो सोसाइटी में आगे चलकर एक फाल किरदार अदा कर सकते हैं। यही चीज़ हमने अपने बड़े जो मशाहिर हैं, चाहे वो पाकिस्तान में हो, इंडिया में हो, बांग्लादेश में हो, सब कॉन्टिनेंट के जितनी भी फिजा है उसमें कहीं ना कहीं हमारे मसाइल तकरीबन एक जैसे हैं, और उसमें बहुत कम आवाज़ें ऐसी हैं जो इतनी तवाना हैं और जिन्होंने बड़ी बड़ी जो है वो कुर्बानियाँ देकर अपने विजन, अपने नज़रिए पर वो खड़े रहे। उन्हीं में से एक बहुत अहम नाम डॉक्टर नवशरण सिंह का है, जिन्होंने अपना करियर छोड़कर किसान मूवमेंट के लिए धरनों में हिस्सा लिया, और वो धरने उनके यूं समझिए कि आज तक जारी हैं, कि वो जहां पर भी कोई ऐसी देखती हैं जबर की कोई सूरत, तो समझिए कि वो उस धरने में मौजूद हैं। इसीलिए वो सर अहमद सलीम साहब की बहुत अच्छी दोस्त हैं, क्योंकि ये नजरियाती जो एक अलायंस होता है, ये सबसे मजबूत अलायंस होता है। ये एक बिरादरी होती है दरअसल, जो हम ज़मीनी और ज़मानी दोनों एतबार से एक हो जाते हैं जब हमारी सोच के ज़ाविये एक जैसी होती है। तो जुल्म के खिलाफ आवाज़ उठाने वाली ऐसी आवाज़ों को खुदा सलामत रखे। तो मैं गुजारिश करूंगी मोहतरमा नवशरण जी से कि वो आज के सेशन में उनकी तशरीफ आवी का भी शुक्रिया, और वो अपने ख्यालात से हमारे लोगों से मुखातिब हैं। बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया हुमैरा, थैंक यू वेरी मच। SDPI डॉक्टर आबिद सुलेरी, बहुत खुशी है कि किश्वर नाहिद बरे सगीर की, हम सब की प्यारी गुनहगार औरत हमारे साथ हैं।
बाकी सब दोस्त भी, सादिया कमाल, शफीक साहब, रजा नईम. It's my privilege to be speaking at this panel to remember subcontinent's authors and activists who we lost in these 2 fateful years. South Asia is indeed rendered poorer, losing these stalwarts. मुझे इस बात की भी बहुत खुशी है कि मुझे आज एक मौका मिला है कि मैं जो हिंदुस्तान के किसान एक बहुत ऐतिहासिक लड़ाई लड़ रहे हैं, उस लड़ाई को, उसकी खूबसूरती को, उसकी बहादुरी को आज इस पैनल में आप सबके साथ साझा कर सकूं. As all of you know, Indian farmers have been camping at Delhi borders since November 26th, 2020. और वो पिछले 1 साल से अब 13 महीने होने को आ रहे हैं. वो जो हिंदुस्तान की सरकार ने, वहाँ की पार्लियामेंट ने 3 खेती कानून जो पास किए और 2 दूसरे, एक इलेक्ट्रिसिटी का बिल और एक और बिल जो सरकार ने पास किया सितंबर 20 में, जबकि पेंडेमिक एक अपनी हाइट पर था और पूरा मुल्क जो था वो डिज़ास्टर एक्ट के अधीन था और उसमें लोगों के ऊपर बहुत ही जो हार्श कंडीशंस जो थी मोबिलिटी की लगी हुई थी. और उस दौरान सरकार ने देखा कि जब सब लोग घरों के अंदर बंद हैं तो उन्होंने ये बहुत जो खेती कानून है वो पास किए. अब 19 नवंबर को जब इस तहरीक का 1 साल होने जा रहा था और कुछ ही दिन बचे थे तो इंडियन प्राइम मिनिस्टर ने टेलीविज़न पे आकर एक पूरी कौम को मुखातिब होते हुए वो तीनों खेती कानूनों को रिपील कर दिया और उन्होंने कहा कि मैं इन खेती कानूनों को रद्द कर रहा हूं क्योंकि मुझे अफसोस है, खेद है कि हम कुछ किसानों को इन बिलों की, इन एक्ट्स की अहमियत समझाने में नाकामयाब हुए हैं. और इसी जब उन्होंने ये अनाउंस किया तो, और जो विंटर सेशन इस वक्त पार्लियामेंट का चल रहा है, उसके पहले ही सत्र में नवंबर 29 को ये तीनों कानून जो थे वो रद्द कर दिए गए. कुछ जो बाकी की मांगे हैं वो बची हुई हैं. दोस्तों, ये एक ऐतिहासिक कामयाबी है जो हमारे किसानों ने कमाई है. उस स्ट्रगल के थ्रू, उस तहरीक से, जिस तहरीक को कहा गया कि ये एक नाउमीदी के दौर में एक उम्मीद की किरण जो है वो हिंदुस्तान के लिए लेकर आए. नोम चॉम्स्की का जिक्र पहले हुआ यहाँ पर. उन्होंने एक बहुत ही खूबसूरत मैसेज जो है हमारे किसानों के नाम भेजा और कहा, एक सॉलिडारिटी का, एक जुटता का एक मैसेज भेज के कहा, You are doing the right thing with courage and integrity for the benefit of your own families, for the farmers of India, for the people of India, and for the entire world. You are a beacon of hope in these dark times. तो ये जो एक रिपील हिंदुस्तान की पार्लियामेंट में हुआ है इन 3 खेती कानूनों का, ये एक जो न्यो लिबरल एजेंडा है जो एक जो दुनिया भर के बहुत सारे मुल्कों में खेती के ऊपर थोपा जा रहा था, ये एक उसको मेजर चैलेंज मिला है किसानी के इस तहरीक के साथ. जो हमारे किसान सरहदों पे, दिल्ली की सरहद पर बैठे हुए हैं, उन्होंने बार बार ये कहा कि ये खेती कानून जो हमारी खेती जिस तरह से हम करते हैं उसे रौंद डालना जाएंगे. वो खेती वैसी नहीं रह जाएगी जैसी खेती किसानों ने जानी है. और उन्होंने कहा कि ये हमारी होंद
पंजाबी में कहा ਇਹ ਸਾਡੀ ਹੋਂਦ ਦੀ ਲੜਾਈ ਹੈ, it's a fight for our existence and we are not going to give up. They repeated it time and again from the protest stage at the borders and said, we will fight over and over again, generation upon generation, but we will not let our lands go. फिर पंजाबी में यही कहते रहे, बच्चा बच्ची चौंक देंगे, ज़मीन ते कब्ज़े रोक देंगे. ज़मीन जिससे किसान की होंद जुड़ी हुई है, वो इन खेती कानूनों से जिस तरह से प्राइवेटाइज होकर, जिस तरह से कॉरपोरेट खेती में बदलने जा रही थी, उस एक ख्वाहिश को, कैपिटल की, पूंजी की एक ख्वाहिश को हमारे किसानों ने एक मजबूत तहरीक से इस तरह से रोक दिया. पर ये जो विक्ट्री है, जो ये उन्हें मिला है सिला, ये कोई बिना कीमत के नहीं मिला. और मैं उसकी ही थोड़ी बात करना चाहती हूँ कि 700 से ऊपर औरतों और पुरुष किसानों ने इस तहरीक में अपनी जान दी है. Over 700 people have died in this peaceful sit-in at the borders. ये कोई पिच बैटल नहीं कहीं लड़ी गई. किसान निहत्थे आए थे सिर्फ अपने हाथों में झंडे लेकर. हमारी बूढ़ी माएँ आई हाथों में सिर्फ डंगोरी लेकर. उनके पास कोई हथियार नहीं था, उनके पास कोई बम नहीं थे. और वो हुकूमत जिसके पास सबसे ज्यादा तगड़ी फौज है, पुलिस है, हर किस्म का दमन करने की ताकत है, वो डर गई क्योंकि इन निहत्थे लोगों ने उनसे डरना छोड़ दिया. और इसी निहत्थे लोगों के ऊपर इस तरह की मुसीबतें आई कि हमारे किसानों में 715, जो अभी 3-4 दिन पहले की फिगर है, 715 किसानों की, जिनमें दोनों औरतें और मर्द शामिल हैं, की जान चली गई. और ये जान कैसे गई? These are lives which were shortened by neglect, harsh conditions, जिसके तले वो रह रहे थे सड़कों के ऊपर, इन एनकैम्पमेंट्स में पिछले 12 महीनों से. और वो जो मुश्किल कंडीशंस थी, जो और भी मुश्किल बना दी गई, जो हुकूमत की एक बेरुखी, स्टेट एपैथी जो है, कंप्लीट एपैथी, उसने उन कंडीशंस को और भी हार्श बना दिया गया. सो हमारे किसान जो मर्द आदमी हैं, वो they died of stress, they died of dehydration, they died by suicides and they were run over by speeding vehicles. हमारे लखीमपुर खीरी एक जगह है जहाँ पे पीसफुल किसान बैठे हुए हैं और 4 किसानों को जीपें रौंद जाती हैं. वो जीपें जिनका संबंध एक सिटिंग एमपी के बेटे के साथ जुड़ा हुआ है. हमारी 3 औरतें जो मोर्चे पे बैठी हुई हैं, उनके ऊपर एक ट्रक चढ़ जाता है. ये सभी लोग अपने परिवारों से दूर बैठे हुए थे, जहाँ पे सपोर्ट सिस्टम और रिजर्व्स भी कम थे. प्रोलॉन्ग्ड एक्सपोजर टू हेवी रेन्स, स्कॉचिंग हीट वेव एंड सिवियर कोल्ड had fatal impact on the bodies. और ये जो पोटेंशियल मार्कर्स होंगे इस निग्लेक्ट के, इन हार्श कंडीशंस के, इन 700 से ज़्यादा बॉडीज़ के ऊपर, उनका किसी ने भी कोई ध्यान नहीं दिया. वो कहीं डॉक्यूमेंट नहीं हुए. पर जो फैमिलीज़ हैं, जो परिवार हैं, उनके दिलों में वो उकरे हुए हैं जब उन्होंने इन्हें विदा किया, जब उन्होंने इन बॉडीज़ को सपुर्दे खाक किया, जाम आग में चढ़ाया. बहुत सारे हमारे बुजुर्ग मोर्चे पे बैठे हुए हैं जिन्होंने अपनी आँखों की जो कैटरेक्ट सर्जरी है
उसे जो है वो पोस्टपोन कर दिया है। डेंटल ट्रीटमेंट, इवन यहाँ तक कि उन्होंने कहा हमने जो वो दांत लगवाने थे डेंचर, वो भी हम नहीं लगवा पाए क्योंकि हम मोर्चे पे बैठे हैं और बच्चे भी हमारे सब बहुत ही लगे हुए हैं खेती संभालने, परिवारों को संभालने। हमें कोई एक्सपेक्टेशन नहीं है कि हमारी सरकार जो है वो इन 700 से ज़्यादा मौतों का किसी किस्म से भी कंपैशन से या केयर से कोई इसके बारे में शर्मिंदा होगी या इसके बारे में माफ़ी मांगेगी। सरकार ने तो ऑफिशियली पार्लियामेंट में भी ये तक कह दिया कि हमारे पास कोई गिनती नहीं है, हमें कुछ नहीं पता और हम नहीं जानते कि कोई शख्स जो है वो मोर्चों के ऊपर मरा होगा। तो ये बस कहना चाहती हूँ कि जो एक पीसफुल, एक बेहद अमन से और शांत तरीके से बैठे हुए लोगों में भी जब 700 लोग से ज़्यादा मर जाते हैं तो ये सिर्फ यही दिखाता है कि किस तरह की जो वायलेंस है वो हुकूमतें अपने लोगों के ऊपर करती हैं और किस तरह से वो उनकी इस पीसफुली बैठना भी बर्दाश्त नहीं करती। जो ये 700 से ज़्यादा लोग मरे हैं उनकी एवरेज एज 57 इयर्स है। 57 साल एक अभी एक स्टडी करी गई है सभी लोगों के ऊपर और उनका एक बायोडेटा बनाया गया है, एक गैलरी बनाई गई है और वो 57 साल से उनकी एवरेज एज है। और सबसे ज़्यादा जो उसमें शहीद हुए हैं, जो मरे हैं लोग, वो स्मॉल और मार्जिनल, बहुत ही छोटा और बेज़मीना किसान जो है वो मर्द और औरतें हैं जिनके पास या तो ज़मीन नहीं है या 2.5 एकड़ से भी कम की ज़मीन है और वो एक लोएस्ट रंग को बिलोंग करते थे और आज उनकी जो फैमिलीज़ हैं वो अपने ब्रेड विनर्स को खो के और भी ज़्यादा कर्ज़ों के नीचे और भी ज़्यादा मुसीबतों में घिर चुकी हैं। ये सब एक लंबी लड़ाई जो किसानों ने दी, जो हिंदुस्तान की जमहूरियत के लिए लड़ी, जो किसानों के लिए लड़ी, आज हमारे लिए एक बहुत ही फ़ख्र की तहरीक है। इतना ही कह के ख़त्म करूँगी कि जो एक डीप अग्रेरियन क्राइसिस, जो एक किसानी के ऊपर पड़ी हुई मार है जो 60वें और 70वें के दशक में ग्रीन रेवोल्यूशन के टाइम से शुरू हुई, जिसने बड़े किसानों को तो फ़ायदा दिया पर छोटों को बिल्कुल कुचल के रख दिया, ये उसी संदर्भ में से, उसी कॉन्टेक्स्ट में उभरी हुई एक लड़ाई थी जो मजबूती से छोटे किसानों और बेज़मीनों ने लड़ी और हमें बहुत फ़ख्र है इस लड़ाई के ऊपर। अभी कुछ ही दिन पहले 19 तारीख को प्रधानमंत्री ने ये कानून रिपील किए, उससे 2-3 दिन पहले ही एक किसान ने, जो एक सिंघू बॉर्डर के ऊपर एक मोर्चा लगा हुआ है, उससे कुछ ही दूर पेड़ पर से अपने को लटका के अपनी जान दे दी, सुसाइड कर ली। उसने कोई सुसाइड नोट नहीं छोड़ा, पर जब वो बॉडी उतारी गई और उसके लिस्टलेस हाथ को खोला गया तो उसकी हथेली पे एक चीज़ लिखी थी, जिम्मेदार, रिस्पॉन्सिबल। और वो अपने आप में एक स्टेटमेंट थी कि कौन है जिम्मेदार इन 700 से ज़्यादा मौतों का। तो आज उन सब लोगों की शहादत को, उन सब का हमसे बिछड़ जाना, हमसे चले जाना, एक ऐसी लड़ाई के लिए जिस पे आज पंजाब ही नहीं, हिंदुस्तान ही नहीं, बरसगीर ही नहीं, पर पूरा जो संसार है वो फ़ख्र कर रहा है। बहुत बहुत शुक्रिया। जी बहुत शुक्रिया। बहुत हम तो खो गए थे आपकी गुफ्तगू के अंदर। हमें लग रहा था कि हम वहीं आपके साथ हैं और उन किसानों को और उनके जो तकलीफ है उनको देख भी रहे हैं, महसूस भी कर रहे हैं।
ظاہر ہے جب جاگیرداری کے خلاف ٹکرائیں گے تو ظاہر ہے اس قسم کے جو مشکلات ہیں وہ ہمارے لوگ بے شک آج ان کے لیے وہ مشکلات ہیں، لیکن اصل میں وہ مستقبل میں اپنی آنے والی نسلوں کے لیے راہ بنا رہے ہیں۔ یہ کسانوں کی جو موومنٹس ہیں یہی آگے چل کر ہمارے لیے جو غریب آدمی کی بھوک ہے اس کا علاج اسی کسان کے پاس ہے۔ تو کسان کو جتنا پروٹیکٹ ہم کریں گے اتنا ہی ہم بھوک کے خلاف، غربت کے خلاف لڑ سکیں گے۔ تو بہت شکریہ، اور ان 700 موتوں کا ذمہ دار کوئی بھی ہو، لیکن اس ساری صورتحال میں ان 700 موتوں کے لیے ہمارے دلی ہمدردیاں SDPI کے فورم سے ان کے ساتھ ہیں، اور ان کی ان قربانی کو ہم ٹریبیوٹ کرتے ہیں اور سلیوٹ کرتے ہیں ان کے لیڈرز کو بھی جو ان کو اس موٹیویٹ کر رہے ہیں اور اس مشن میں ان کے ساتھ ہیں۔ اور اب میں گزارش کروں گی ہمارے پینل کی چیئر کشور ناہید صاحبہ، جو ہماری بہت پیاری شاعرہ، ہماری بہت پیاری ادیب، ایکٹیوسٹ، فیمنسٹ، اور ان کے جتنے بھی حوالے ہیں وہ سبھی آپ واقف ہیں، اور انہوں نے اپنے بہت سارے ساتھی کھوئے ہیں، اور وہ تنہائی جو انہوں نے اس سارے کووڈ کے درمیان میں محسوس کی ہے اس کو انہوں نے نظموں میں بھی ڈھالا ہے، اور اپنے دوستوں کو، ان محفلوں کو جو اس حالات میں ان کی خالی بھی ہوئی کسی حد تک، تو وہ ان کو بھی یاد کریں گی، اور ٹریبیوٹ کرتے ہوئے میں گزارش کروں گی محترمہ کشور ناہید صاحبہ سے کہ وہ آج چیئر کے طور پر اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں۔ بہت شکریہ آپ سب کا، اور بہت محنت سے پروگرام تیار کیا، اور بہت مبارکباد SDPI کو کہ آج انہوں نے اپنی کانفرنس کا افتتاح ان لوگوں کو یاد کرنے سے کیا ہے جن کے نام لوگوں کو تو یاد نہیں ہوں گے لیکن تاریخ میں ساری عمر محفوظ رہیں گے۔ مثلا آپ نے جو کسان تحریک کی بات کی ہے، 1.5 سال ہو گیا، ہم لوگ بھی اس کو اسی طرح فالو کر رہے تھے جس طریقے سے آپ، اور وہی درد ہمارے پاس بھی تھا، اور اس پہ لکھا بھی میں نے ہے۔ اور بڑی بات یہ ہے، سخت سردی، سخت گرمی، عورتیں، مرد، بچے سب زمین پہ بیٹھے رہے ہیں اور اپنی زمین کی عزت کو بڑھاتے رہے ہیں۔ جب میں واپس آتی ہوں پاکستان میں تو مجھے بہت سے لوگ کہتے ہیں میں نے کیا کیا تھا بتاؤ تو صحیح۔ ڈاکٹر مبشر کا نام لوں، انہوں نے تحریک پاکستان سے لے کر پیپلز پارٹی بنانے، انڈیا پاکستان موومنٹ کو بنانے، اور سیپاک میں اتنا کام کیا کہ آخری وقت تک چاہے کسی کے کندھے پہ ہاتھ رکھ کے چلتے تھے مگر ذہن زندہ تھا، اور لکھتے رہے اور ہمیں سکھاتے رہے کہ کس سے استقامت کیا ہوتی ہے، اور کانفلکٹ کے سامنے لڑنا اور اس کو ریزالو کرنا کتنا ضروری ہوتا ہے۔ انہی کے ساتھ بہت ہی بڑے دوست اور بہت ہی عزیز دوست عاہر روان صاحب، جتنا انہوں نے لکھا ہے پوری زندگی سارے اخباروں میں، اور اردو اور انگریزی دونوں میں بے تحاشا، اور فیض صاحب پہ 2-3-4 کتابیں تک لکھی ہیں۔ انہوں نے انسانیت کے لیے، ہیومن رائٹ کمیشن کے لیے بہت کام کیا۔ آسما جہانگیر کے ساتھ، آسما کو یاد نہ کروں تو میں خود کو بھول جاؤں، اور پھر میں آگے کیسے جاؤں کہ میرے سامنے کھڑی ہے حسینہ معین، جس نے مجھے سکھایا کہ غم کے دنوں میں بھی ہنسنا سیکھو اور غم کو برداشت کرنا سیکھو۔ چپ کر کے چلی گئی۔ اسی طرح جب میں آگے بڑھتی ہوں تو مجھے نظر آتا ہے ابرار احمد ہمارا بہت بڑا شاعر تھا، پچھلے سال اس کو ہم نے ایوارڈ بھی دیا تھا۔ آنکھوں کا ماہر تھا، بالکل ٹھیک تھا، مجھ سے بہت چھوٹا تھا۔ ایک دن کووڈ کا شکار ہوا، دوسرے دن چلا گیا۔ اسی طرح شمیم حنفی 5 دن کووڈ کا شکار رہا اور پھر جان سے ہار گیا۔ آگے میں کہاں جاؤں؟ میرے سامنے تو ایک لمبی لسٹ ہے، کیونکہ میں ان سب کی رفیق رہی ہوں اور یہ میرے رفیق رہے ہیں۔ مثلا میں اگر نام لوں حمیدہ ریاض کا،
جس نے انڈیا پاکستان کی دوستی کے لیے بہت جان لڑائی اور انڈیا میں بھی بہت کام کیا. اور پھر ایک وہ شاعرہ نسرین انجم بھٹی جو پنجابی اور اردو میں بے پناہ شعر کہتی تھی. کووڈ کے ہاتھوں ماری گئی. اور کیا کہوں کہ زیتون مارون جو ایک عورت تھی NWFP جو سب سے پہلی عورت جو ریڈیو پہ آئی, جس نے چادر لے کے اسلام آباد سے لاہور کا سفر کرتی تھی کہ پنجابی فلموں کے بیک گراؤنڈ وائس وہی تھی, کسی اور کو پشتو نہیں آتی تھی, تو پشتو فلموں کی وہ بیک گراؤنڈ وائس بن کے آیا کرتی تھی. خالدہ حسین نے تو کہانی میں دنیا بھر میں اپنا نام پیدا کیا اور بہت محمد عمر میمن جیسے شخص جو چلے گئے, انہوں نے اس کے ساتھ اس کی کہانیوں کا ترجمہ کیا اور اس طرح سے کام کیا. اسی طریقے سے انور سجاد نے ڈرامے لکھے, کہانیاں لکھی, ایکٹنگ کی, بہت ایکٹیویزم کیا. زندگی آخر ہو گئی اور اس سے کہنے لگی اب مجھے اجازت دو. یہی کملا نے کیا. کملا تو انڈیا پاکستان میں لگتا ہی نہیں تھا کہ دو فاصلے ہیں. آج آئی یہاں ہے, کل وہاں ہے, اور بچیوں کو سکھایا اس نے دیش دیش سے دیکھو بہنیں آتی ہیں, دیکھو بہنیں آتی ہیں. ساری لڑکیاں, ساری عورتیں گاتی ہوئی 8 مارچ کو نکلا کرتی تھی, جس میں وہ بھی شامل ہوتی تھی. لیکن آج اس کی یاد ہمارے ساتھ موجود ہے. کہ میں کہاں جاؤں جب دیکھوں میں کہ اشفاق سلیم مرزا جو ہمارے گرو تھے, ہمیں ہسٹری بھول جاتی ہے کیونکہ ہم نے پڑھی نہیں ہے, ان سے پوچھو تو وہ کتاب تلاش کر کے بتا دیتے تھے. اب میرے پاس کوئی نہیں ہے جس سے میں پوچھوں کہ بتاؤ تو صحیح کہ دوسری جنگ عظیم کے بعد کے لوگ جو تھے ان کو مارا کیسے گیا, یہودیوں کو کیسے مارا گیا, ہٹلر کا زمانہ کیا تھا, اور پاکستان میں مسلسل ہٹلرشپ جو چل رہی ہے اور جنونیت چل رہی ہے مذہب کی, وہ کب ختم ہوگی. میں کیا بتاؤں آپ کو کہ روبینہ سہگل ہماری ایک دوست تھی جس نے ڈاکٹریٹ کیا ہوا تھا لٹریچر میں اور بہت اچھے آرٹیکل لکھتی تھی. بس صبح ہوئی موجود تھی, شام کو پوچھا تو ختم تھی. یہی آصف فروخی کا حال تھا. میں دنیا کی تازہ ترین کتاب کے بارے میں اس سے روز پوچھتی تھی اور مجھے اور سارے لوگوں کو پرسویٹ کرتا تھا یہ ترجمہ کرے, یہ لکھے, یہ موضوع مت چھیڑے, یہ مت چھوڑے, دیکھیں یہ نابینا ملک ہو رہا ہے, یہاں لوگوں کو کچھ نظر نہیں آ رہا. پھر میں کہاں گئی, آگے جاتی گئی. مسعود اشر پہ تو بہت اچھی بات کی ہے ان لوگوں نے. مسعود اشر چلتے گئے, آگے بڑھتے گئے. پھر میں نے دیکھا کہ نصیر سلطانہ ہماری ایکٹیوسٹ تھی ویمن ایکشن فورم کے علاوہ انڈیا پاکستان فرینڈشپ کے سلسلے میں. اور ہمارے یہاں کیا بتاؤں میں تمہیں کہ نصیر ترابی جیسا شاعر شعر کہتے کہتے لکھتے لکھتے خاموش ہو. اب پھر میں جاؤں کہاں کہ ابھی پچھلے ہفتے ابوالکلام قاسمی صاحب علی گڑھ میں تھے, وہ چلے گئے. اس سے پہلے مشرف عالم ذوقی گئے اور ان کی بیگم بھی ان کے 1 ہفتے بعد چلی گئی. اور میرے سامنے تو سارے وہ کھڑے ہو گئے ہیں جو ان 2 سالوں میں گئے ہیں. جاوید شاہین ہو, چاہے منو بھائی ہو, چاہے ہمارے رؤف ملک صاحب ہوں, چاہے میری بہت ہی عزیز دوست شین فروخ ہو جس نے 28 سال جرنلزم میں کام کیا اور اسی کی خدمت کرتے ہوئے چلی گئی. میری نظر میں تو یاد ہے اور سامنے آتی ہے ترنم ریاض, بہت اچھی شاعرہ تھی, بہت اچھا ناول لکھتی تھی اور بہت اچھی خاتون تھی. سری نگر میں رہتی تھی.
ایک دم اس نے بھی کہا کہ مجھے یہ زندگی اچھی نہیں لگ رہی کیونکہ یہاں بہت ہیومن رائٹس کے خلاف کام ہو رہے ہیں، اور اس نے اپنا گلا گھونٹ لیا، ہمارے پاس سے چلی گئی۔ میرے پاس تو کیا کہوں، شمس الرحمان فاروقی صاحب یا ضیاء الدین صاحب یا پھر میں کہوں زمان خان ایک چھوٹا سا کربلا کا تھا، ہر وقت ریٹائر ہونے کے بعد بھی لکھتا رہا۔ ایک دن بیمار ہوا، دوسرے دن چلا گیا۔ میرے پاس تو اتنی بڑی ذہن میں اتنی لسٹ ہے، اتنی بڑی ظفر اللہ پوش کی زندگی انہوں نے جیلوں میں بھی کاٹی، ٹریول ایجنسیوں میں بھی کام کیا، لکھتے رہے، آخری لمحے تک بولتے رہے۔ ذہن اتنا اچھا تھا کہ جیل کی ساری کہانیاں وہ روز ہنستے ہنستے سنا دیا کرتے تھے۔ اور پھر ایک اور خاتون نثار عزیز بٹ، اس نے وہ ناول لکھے جس میں سرحد کے علاقے میں عورتوں نے کیا کام کیا۔ اس نے اپنے آپ کو یاد کیا، اس نے وہ باتیں کی جو جب وہ کینسر تپدق کی شکار ہوئی اس وقت اس نے لکھنا شروع کیا، اور مری اس عمر میں آ کے، کیونکہ اپنے آپ سے لڑتے رہنے والے مرد ہوں کہ عورت، زندگی میں کام کرنے والے مرد ہوں کہ عورت، سب کو ایک چیز کا خیال رہتا ہے کہ قلم جب تک ہمارے ہاتھ میں سلامت ہے اور کاغذ للکار رہا ہے کہ لوگ مجھے استعمال کرو اور اس پہ کام کرو، پھر وہ ہمیں دعوت دیتا ہے، آئیے ہم اس پہ بات کرتے ہیں۔ آپ چاہتی ہو کہ کوئی نظم سناؤ؟ اس سال کرونا نے ہر معیشت کو روند کے رکھ دیا ہے، نہ کوئی ٹھیلے والا اور کہیں بار آباد ہے۔ مجبوری میں گھر سے نکلنے کی آزادی ہے، جب کوئی کام کاری نہیں تو کس لیے باہر نکلنا۔ لوگ یورپ میں تو لوگ بالکنی میں کھڑے ہو کر گٹار بجا رہے ہیں، ہمارے جیسے ملکوں میں کیا میڈیا، کیا مسجدوں میں خطبے، سب کے سب دہشت کے کارندے ہیں۔ کسی کو مت چھوؤ، سماجی فاصلہ قائم کرو۔ ان ساری قدموں کے باوجود ہر شام سیخوں پہ کباب لگ رہے تھے، ہر صبح پوریاں اور پراٹھے بن رہے تھے، سینکڑوں جنازے اٹھ رہے تھے، شادیاں سالگرہ منائی جا رہی تھی، بدستور جاری تھی۔ درمیانے طبقے نے گاڑیاں بیچ کر سائیکل چلانا شروع کر دی تھی۔ مہنگائی بھی کرونا کی طرح پھیل رہی تھی۔ ساری دنیا کے لوگوں کو گھروں سے کام کرنے کا کہا جاتا ہے۔ یہ وہ ملک ہے جہاں بجلی اور دیگر مراحت حاصل نہیں۔ ہم جیسے ملکوں کے لوگ ماسک پہن کر اور ریلوائیوں کی طرح ہاتھ میں لنچ لیے جاتے ہیں۔ بچے گھروں میں رہ کر کھانے کے لیے کچھ نہ کچھ مانگتے رہتے ہیں۔ سب اندوختہ گڑ، چاول، آٹا تھوڑا تھوڑا استعمال کر کے بھی خالی ڈبوں کو دیکھ کر کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلا سکتے ہیں، ماچس کی تیلی بھی نہیں مانگ سکتے۔ سینوں میں روتے بچوں کو کیسے بہلائیں؟ گلی میں مرمرے والا، بندر کے تماشے والا کوئی بھی تو نہیں آتا۔ میاں بیوی ایک دوسرے سے اکتائے ہوئے گھر کا حساب کرتے کرتے ایک دوسرے سے لڑتے ہیں، کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلا سکتے۔ بوڑھے ماں باپ کو گھر میں بند رہ کر ڈیمنشیا ہو گیا ہے، وہ چیختے ہوئے کچھ کہتے ہیں، سمجھ میں نہیں آتا۔ میڈیا کو خفان ہو گیا ہے، سارے ملکوں پر ذلتوں کی گرد چھائی ہوئی ہے۔ مگر اسی سال دنیا کی سب سے مہنگی گاڑ پاکستان میں خریدی جاتی ہے، اور بڑھاپے کی شادی میں 1 کلو سونا دولہا لے کر آتا ہے۔ ادھر خاندان ٹوٹ رہے ہیں،
जनाजे उठाने और दफनाने के लिए 4 बंदे नहीं मिलते हैं। मिसाल के नगमे और बिरहा के गीत मल्हार की जगह घरों में नौहे, दीवार से दीवार मिली खड़ी है, मगर हम साये से बात करते हुए डरते हैं कि कहीं कुछ मांग ना ले। दुनिया भर में लंबी लाइनें दफनाए लोग, जहाज से देखो तो चीन की दीवार की तरह नजर आते हैं। ओल्ड पीपल होम वाले तो चुपचाप मर गए थे ना। खुदकशियां बढ़ रही हैं, जनाजे भी बढ़ रहे हैं, मगर आपाधापी उरूज पे है। मगरबी मुल्कों में रेड क्रॉस वाले कतार में खड़े लोगों में राशन बांट रहे हैं। गरीब मुल्कों की रिवायत कि किसी के सामने हाथ नहीं फैला सकते हैं। मगरब में तो लोग डस्टबिन का खाना उठाकर खा लेते हैं। मिस्र की रिवायत में सर ऊंचा करके चलना ही रिवायत है और तहजीब है। कोरोना जा रहा है, कोरोना बढ़ रहा है, कोरोना बढ़ रहा है, इंसानियत मर रही है, साल गुजर चुका है, फिर भी कोरोना जारी है। मैंने इस 2 सालों में अपने आप से कलाम करते हुए ये पूरी किताब लिखी, जिसका नाम है दरिया की तशरीकी, और ये इसमें सारी वो नज़में हैं जिसमें हम दरवाज़ा खोलने से इसलिए डरते हैं किसी हमसाये के जाम ना मुझे लग जाए, मौत ना आ जाए। उन्हें ये कोई याद ही नहीं है। मौत तो किसी से पूछ के नहीं आती है, उसे तो किसी दरवाजे की जरूरत नहीं है। उसका तो जब जी करता है, जिसको चाहती है ले जाती है। और हम कभी कभी रोते रोते चुप होकर ये सोचते हैं इसका और हमारा साथ इतना प्यारा था। इसके बाद क्या बोला जाए, मेरा ख्याल है अल्फाज खत्म है। और बहुत शुक्रिया मैम, आप सुबह से हमारे साथ थी 8 बजे से 8:15 बजे से, बहुत शुक्रिया आपका। और दूसरी किताब भी बुरी औरत की दूसरी कथा, ये भी सामने आ चुकी है। तो हमें इस बुरी औरत, गुनाहगार औरतें, इनसे बहुत मोहब्बत है, क्योंकि यही सबसे अच्छी औरत है और बहुत अच्छी औरत, सच्ची और खरी औरत। तो बहुत शुक्रिया आप सबका, आप सब हमारे साथ शामिल रहे। हमारे बस आखिर में सिर्फ मैं कुछ नाम नहीं ले पाई क्योंकि हम दरमियान में वो रहे। पाकिस्तान के हवाले से भी तमाम अहबाब का जिक्र शामिल हाल रहा, लेकिन मैं बस एक दफ़ा नाम दोहराना चाहती हूँ ताकि जिन पर बात हो सकी तफसील से उनका भी जिक्र रहे और जिन पर बात नहीं हो सकी उनका भी नाम ले सकें। बाद में जब तहरीर की शक्ल में सामने आएंगी चीज़ें तो हम इसे SDPI के फोरम से कंपाइल करेंगे। आसिफ फर्रुकी, मसूद अशर साहब, शीन फर्रुख, रुबीना सहगल, डॉक्टर मुबशिर हसन, निसार अजीज भट्ट, नसीर तुराबी, आहिर रहमान, अब्दुल रऊफ मलिक, जैतून बेगम, अब्दुल कादिर जुनेजो, खालिद तूर साहब, जफरुल्लाह पोशनी और बहुत सारे हमारे नाम जो इसमें शामिल हैं। और अभी कुछ मैडम ने जैसे नाम लिए। इंडिया से हमारे साथ शमसुर रहमान फारूकी, राहत अंदौरी, शमीम हनफी, तरन्नुम रियाज, मुशर्रफ आलम ज़ौकी, ये वो लोग हैं जिन्हें कोरोना के दिनों में हमने खोया, लेकिन उनका पैगाम ज़ाहिर अमर है और वो अपनी तहरीरों की शक्ल में मौजूद है। बांग्लादेश से बहुत अच्छे स्कॉलर, एक्टिविस्ट मुश्ताक अहमद, डॉक्टर सोफिया अहमद, रोशन आरा बासु, ये वो सब कॉन्टिनेंट की बड़ी आवाज़ें थीं जो अब हमें दरमियान में जिस्मानी तौर पर शायद नहीं रही, लेकिन नज़रियाती तौर पर, मुकालमाती तौर पर अपनी किताबों, अपने अदब और फ़न की शक्ल में हमारे साथ हमेशा मौजूद रहेंगी। और आप सबका बेहद शुक्रिया, आपने इतने अच्छे ख्यालात का और हमारे मशाहिर को ट्रिब्यूट जिस तरह से पेश किया, बहुत ज़्यादा शुक्रिया। शुक्रिया जी, शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया जी। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। थैंक यू, बहुत शुक्रिया।